अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रोशन सवेरा। क्या हाल चाल हैं सबके? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज हम जो बात करने जा रहे हैं, आपको पता है एवरी डे देयर इज़ अ न्यू टॉपिक एंड एक टॉपिक है, एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है हमारी ज़िंदगी की, हमारी मेंटल वेल बीइंग, हमारी मेंटल हेल्थ। और आजकल के दौर में मुझे ऐसा लगता है जो हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं, जो सिचुएशंस हैं हमारे इर्द गिर्द, पर्टिकुलरली जिस मुल्क में हम रह रहे हैं और उसके साथ साथ हमारी जो एनवायरनमेंट है, वो हमें बहुत ज़्यादा अपनी मेंटल हेल्थ पे अफेक्ट आने लग जाता है। यहाँ वो बच्चा है, आई थिंक 8th का बच्चा है, 9th का बच्चा है, इवन आजकल छोटे बच्चों को भी स्ट्रेस होने लग गया है। और उसकी वजह क्या है? आपके सराउंडिंग्स में बहुत सी चीज़ें होने लग गई। हमारे पास अगर देखा जाए तो स्ट्रेस किस तरह कनेक्ट होता है, एक अच्छी मेंटल वेल बीइंग के लिए आपको क्या कहा जाता है? आप एक अच्छी ग़िज़ा में बैठें, अच्छी ग़िज़ा खाएं, अच्छी हवा में बैठें, जाके पार्क्स में बैठें, आप किसी अभी ऐसी चीज़ करें जो आपके इर्द गिर्द अच्छी हो रही हो, जो आपको हैप्पीनेस दे। लेकिन हैप्पीनेस जो है आजकल बहुत ही कम हो गया है। आपकी मेंटल वेल बीइंग में स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है। अच्छा, छोटी छोटी बात पे आप लोग एंग्शियस होने लग जाते हैं और वो छोटी बातें बड़ी बनते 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 डिप्रेशन में चली जाती हैं। अब डिप्रेशन एक बहुत ही बड़ी जो है एक तरह से डिज़ीज़ भी कह सकते हैं और एक अजीब सी कैफियत है जिसको एक्सप्लेन करना बहुत मुश्किल है, जिसको समझना बहुत मुश्किल है, जिसका ट्रीटमेंट करवाने वाले पे भी और करने वाले पे भी, दोनों पे बहुत चैलेंजिंग होता है। क्योंकि जो करवाने वाला होता है वो कभी भी ये नहीं सोच पा रहा होता कि मुझे हो क्या रहा है, और जो उसके इर्द गिर्द लोग होते हैं वो ये सोच रहे होते हैं कि यार इतनी सी चीज़ है, इसको तो घर में क्योर कर लो, इबादत करो। ठीक है, बिल्कुल। एक और बड़ी डिबेट चली थी कि लोगों ने कहा कि जी ये क्यों किसी ने कह दिया कि जी हर चीज़ का इलाज जो है वो आपके पास ये नहीं कि आप इबादत करें। बिल्कुल करें। नमाज आपको एक बहुत सुकून देती है। मतलब अब मुझे लगता है नमाज फ़र्ज़ है तो वो आपने किसी हाल में छोड़नी ही नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ आपको डिप्रेशन के लिए, आपको एंग्जाइटी के लिए, आपको स्ट्रेस के लिए, ये तीनों डिफरेंट चीज़ें हैं और तीनों का जो इम्पैक्ट है ना वो बहुत ज़्यादा है। अगर किसी को स्ट्रेस होता है तो वो बहुत हाई स्ट्रेस हो जाता है। कुछ लोग एक्सट्रीम स्ट्रेस लेते हैं, छोटी छोटी बात का, बड़ी बात का तो वैसे ही आपको पता है स्ट्रेस बढ़ते बढ़ते बढ़ जाता है। तो इनको हम ठीक कैसे करें? अपने आप की सेल्फ एनालिसिस करके अपने आप को ठीक करना कितना आसान है। मैं आज यहाँ खड़े होकर बात कर रही हूँ, पता नहीं मेरे बैक ऑफ द माइंड कितनी चीज़ें चल रही होंगी, सुबह दोपहर शाम, हर चीज़ में कोई ना कोई उलझन, कोई ना कोई सब। और फिर बंदा इसको ख़त्म कैसे करे? हमें कहा जाता है कि जी स्ट्रेस को रिलीज़ करने के लिए आप ये करें, वो करें, लोगों से मिलें। आप लोगों से मिलें, आपको मज़ीद स्ट्रेस होता है आजकल की दुनिया में। आप कहते हो मैंने जाना ही नहीं है, क्या मिलना किसी से? हर किसी को अपनी पड़ी हुई है, कोई आपसे बात नहीं करना चाहता, कोई आपकी बात सुनता है तो आपको जज करता है। फिर जी कहा जाता है कहीं बाहर चले जाओ। अब बाहर निकलना है तो वो भी स्ट्रेस है, जाएंगे तो ख़र्चा बड़ा हो जाएगा, कोई इंटरटेनमेंट करेंगे तो बहुत पैसे लग जाएंगे, खाना कहीं खाएंगे तो पैसे लग जाएंगे। तो आप देखें किस तरह ये पूरा एक चेन है, कनेक्टेड है हर चीज़ से। अगर मैं कहूँ कि मैं घर बैठूँगी और मैं फ़ोन पे बैठूँ तो जब मैं फ़ोन खोलती हूँ तो मुझे 10 स्ट्रेस और मिलते हैं। अगर आप मीडिया वालों की बात करें तो आप जब, अब मीडिया क्या, अब आप पूरी दुनिया में किसी की भी बात करें, आम घर में जो इंसान बैठा है जब वो इंस्टाग्राम खोलता है या कोई सोशल ऐप खोलता है तो वो कहता है यार मेरी ज़िंदगी ऐसी क्यों नहीं है, मैं किस ज़िंदगी में गुजर रहा हूँ, मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, और फिर एक और स्ट्रेस आ जाता है। तो हमें समझ नहीं आ रहा कि हम अपने आप को कंटेंट कैसे कर सकते हैं, हम अपने आप को वो कंफर्ट कैसे दे सकते हैं। कंटेनमेंट ख़त्म हो गई है लोगों में, बर्दाश्त, एंड्योरेंस ख़त्म हो गई है। टेंशन में आप होते हो, आप अपना काम कर रहे हो। मैं आज यहाँ काम पे आई हूँ, मुझे इस वक्त पता है राइट नाउ आई हैव सो मेनी थिंग्स ऑन माई माइंड बट आई हैव टू डू अ शो एंड आई एम डूइंग इट। मुझे करना है क्योंकि मुझे पता है कि ये मेरी रोज़ी रोटी है और मुझे काम करना है और काम करके घर जाना है। इसी तरह बहुत से ऐसे लोग हैं जो आते हैं, काम पे आते हैं, एनवायरनमेंट में होते हैं, उस एनवायरनमेंट में होते हैं जहाँ उनका दिल नहीं चाह होता। कल मैंने इतनी अच्छी बात एक सुनी कि एक लड़की है, वो ऐसे मीम्स बनाती है बैठ के और कंटेंट, बड़ा फ़नी कंटेंट बनाती है। तो शी सेड दिल नहीं चाह रहा मेरा आज काम पे जाने को, मुझे उस बॉस की शक्ल देखनी पड़ेगी, मुझे ये करना पड़ेगा, ये मुझे इस तरह डिग्रेड करेगा, वो मुझे ऐसे बात बोलेगा, फिर मुझे ये करना होगा। लेकिन क्या करूं, पैसे तो कमाने हैं, घर तो चलाना है, पेट तो पालना है। तो इन चीज़ों को जब हम देखते हैं ना तो इंसान अंदर से बहुत स्ट्रेस्ड है, और जब वो स्ट्रेस्ड होता है तो वो फिर
کس طرح اپنے اسٹریس کو ٹھیک کرے, کیا کرے, پھر وہ ڈپریشن میں جانے لگ جاتا ہے, کام پھر بالکل ہی کرنے کو دل نہیں چاہتا, نماز پڑھنے کو دل نہیں چاہتا, کچھ بھی کرنے کو دل نہیں چاہتا, کسی سے بات کرنے کو دل نہیں چاہتا. سو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ ڈیسائڈ کہ یہ ایک بندے کا کام نہیں, کہ ایک بندے کو اس اسٹیج پہ لانے میں بہت سے لوگوں کا اس میں کنٹریبیوشن ہوتا ہے. تو ہاؤ ٹو protect ourselves, and if we are one of those that we are creating troubles for others, تو how to mend that, how to improve that, کہ میری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو, یا میں ایک جگہ کام کروں تو وہ ایک ٹیم کی طرح کام کروں. اگر میں گھر میں ہوں تو میرے گھر والے مجھ سے اتنے کنیکٹڈ ہوں کہ مجھے باہر جا کے کسی سے بات نہ کرنی پڑے, یا میرے گھر والوں میں اتنی یونٹی ہو, یا میرے پاس ایک کمفرٹ جگہ ہو جہاں میں اپنے اسٹریس کو آرام سے ختم کر سکتی ہوں. آپ یقین کریں, میں جم جاتی ہوں, میں وہ لوگوں کو دیکھتی ہوں, میں اس سے کسی دن بات کری تھی تو اسے کہا میں اس لیے آ گئی جم کہ مجھے بہت اسٹریس ہو رہا تھا, پر اب مجھ سے جم بھی نہیں ہو رہا. تو آئی سیڈ سیم, مجھ سے, میں بھی اگر اسٹریس میں ہوں تو مجھ سے یہ کام نہیں ہوتا. لوگ کہتے ہیں نا یہ کرنا شروع کر دو, یہ کرنا شروع کر دو, انرجی یہاں لگاؤ, ادھر لگاؤ. اٹس ویری ڈیفیکلٹ. اب بہت مشکل ہے. پہلے زمانے بہت اچھے تھے, بہت سکون ہوتا تھا, اتنی چیزیں نہیں پریشانی والی ہوتی تھی. تو آج ہم مینٹل ویل بینگ پہ بات کریں گے, اور ہمارے ساتھ یہاں پہ ایکسپرٹس ہوں گے کہ ہم کس طرح اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں اور کیسے ان الجھنوں سے اپنے آپ کو نکال سکتے ہیں. اسٹریس, انگزائٹی, ڈپریشن, اینکشسنس, بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ونس اگین. وی گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ مینٹل ویلنس. اور آئی تھنک ہم لوگ بڑا کرتے رہتے ہیں, ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس طرح کے شوز لے کے آئیں تاکہ پیپل ہو آر اسٹرگلنگ ود دس دے کین ایٹ لیسٹ فائنڈ آؤٹ کہ ہمیں ہو کیا رہا ہے, اور اگر ہمیں یہ پرابلم ہے تو ہم گھر بیٹھے اس کو نہیں سولو کر سکتے. وی نیڈ ٹو سی اے سائیکالوجسٹ اور اے تھراپسٹ. تو یہ ضروری ہے. اور جیسے میں نے بریک پہ جانے سے پہلے کہا تھا کہ ایک ہوتا ہے جو ریسیونگ اینڈ پہ ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے جو گیونگ اینڈ پہ ہوتا ہے. تو جو گیونگ اینڈ پہ بھی ہے نا, اس کی تھیراپی ہونا بھی بہت ضروری ہے. وائی از اٹ نیسسری؟ بیکاز وہ کن اسٹرگلس سے گزر رہا ہے اور وہ دوسرے پہ کیوں نکال رہا ہے, اپنی انسیکیورٹیز کیوں پروجیکٹ کر رہا ہے دوسرے پہ. اس پہ ہم بات کریں گے. وی ہیو سہیل خاصوانی, ہی از اے سائیکو تھراپسٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ویلکم ٹو دا شو. دین وی ہیو مہجبین جو کہ ہیں ویلنس ایکسپرٹ. السلام علیکم. اینڈ ہمارے ساتھ ہیں فریمہ بطول جو کہ سائیکالوجسٹ ہیں. السلام علیکم. ویلکم ٹو دا شو آل آف یو. اینڈ بہت ہی کوئی یہ بڑا ضروری ٹاپک ہے جو ہمیں ڈسکس کرنا ہے. سو آئی اسٹارٹ فرام یو کہ سب سے پہلے تو جو میں نے یہ بات کی ہے کہ کیا یہ ہمارے انوائرمنٹ کی وجہ سے بڑھتا جا رہا ہے, ہماری سراؤنڈنگس, ہمارے ملنے ملانے والے؟ اٹس این انٹرسٹنگ کویشچن. آئی فیل جو آپ نے پہلے بات کی کہ کافی لوگ ہیں جو ریسیونگ اینڈ پہ ہوتے ہیں جن کو تھیراپی کی نیڈ ہوتی ہے, بٹ کافی لوگ جو کہ فردر لوگوں کو گیورز ہوتے ہیں, جو لوگوں کو ٹراماٹائز کر رہے ہوتے ہیں, آئی فیل ان کی ہسٹری میں جانا بھی بہت ضروری ہے. اینڈ فرام اے کیوریس پلیس ٹو انڈرسٹینڈ کہ ان کے ساتھ ایسا کیا ہوا تھا کہ وہ جو ہے وہ دوسروں کو یہ ٹراما, اس اسٹیج پہ آ گئے. دیٹس رائٹ, کہ وہ دوسروں کو ٹراما پاس آن کر رہے ہیں. سو آئی تھنک اگر ہم اس کو کمپیشنیٹلی دیکھ سکیں, آئی تھنک اٹ وڈ ریلی ہیلپ دا سوسائٹی ان جنرل. بٹ یوزلی کیا ہوتا ہے مہجبین, وین یو ٹیل سمبڈی, ایک تو ہوتا ہے نا چلیں جس کو ضرورت ہے, جو بہت زیادہ اسٹرگل کر رہا ہے, لیکن جو کرنے والا ہے, جب آپ ان کو کہتے ہو تو وہ کہتے ہیں نہیں ہم تو نہیں جائیں, ہمیں تو کچھ نہیں ہے, تم میں ہی پرابلم ہے. دیٹس کالڈ نارسسزم. ٹھیک ہے, آپ نارسسسٹک پرسنالٹی کے ساتھ جب بیٹھتے ہو تو آپ کو وہی سننے کو ملتا ہے کہ یو ناٹ می. تو یہ کیا, اس کے لیے کس طرح کنونس کیا جائے, ان کی کوئی گھر میں تھیراپی شروع کر دیں, ان کے ساتھ کیسے جو ہے وہ ہم دیکھیں. مینٹل النس اور فزیکل النس میں سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ آپ پیشنٹ کو پکڑ کے لے جا کے ڈرپس لگا کے میڈیکیٹ کر سکتے ہیں, بٹ فار سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز اٹ از ویری امپورٹنٹ فار پیپل ٹو بی ایٹ لیسٹ ولنگ ٹو ٹیک دیٹ اسٹیپ, جہاں پہ وہ جا کے یہ دیکھیں کہ ان کے ساتھ کیا پرابلمس ہیں. اس میں یہ کیپیسٹی انسان کے اندر ہونی بھی امپورٹنٹ ہے کہ اس میں انٹروسپیکشن کی یا سیلف اویئرنیس
की कैपेसिटी कितनी है. बिल्कुल. अगर एक इंसान की ज़िंदगी शुरू ही से, एंड ऑफ कोर्स नार्सिसिज्म कम्स फ्रॉम योर एनवायरनमेंट मोस्टली, एंड मोस्टली चाइल्डहुड ट्रॉमास. ऑफ कोर्स, बिल्कुल. तो उस वक्त जब बचपन में आपने अपने पेन को डिनाई किया क्योंकि नार्सिसिस्ट जो है वो एक फैंटेसी वर्ल्ड बना लेता है. समटाइम्स नार्सिसिज्म ये इस तरह से होता है कि टू मच वैलिडेशन दे दी गई बचपन में, या टू लिटिल वैलिडेशन. ठीक है, लेस एम्पैथी एंड लेस सिंपैथी. या जहाँ टू मच वैलिडेशन मिली तो वो तो फिर किंग हो गए ना, किंग हो गए. दुनिया ही मेरी है तो मेरे अंदर तो कोई फ्लॉ नहीं है. जहाँ टू लिटिल वैलिडेशन हुई तो वहाँ उनको एक अपनी फैंटेसी वर्ल्ड क्रिएट करनी पड़ी जिसमें वो फंस गए और वो बाहर नहीं आ सके. तो डिनाइल वर्क्स फॉर देम एज ए डिफेंस मैकेनिज्म. जब डिनाइल होता है तो फिर आई एम राइट, I can't be wrong, and they project themselves in a light जहाँ वो perfect होते हैं. तो narcissism हमारे यहाँ इतना ज़्यादा common है, इतना ज़्यादा है, and I'm so glad that we are now talking openly about it. You were saying कि पहले नहीं होता था, पहले लोग खुशी खुशी रहते थे. आप अभी भी किसी रिमोट एरिया में चले जाएं ना, लोग खुशी, वहाँ पे अगर डोमेस्टिक वायलेंस, अगर जेंडर बेस्ड वायलेंस रैम्पेंट है, औरतों के अंदर मिसोजिनी कितनी भरी हुई है, पेट्रियार्कल थॉट्स इन वुमेन इतनी ज़्यादा है, एंड पीपल टेक प्राइड इन इट बिकॉज वही आपको आपके अंदर एम्बेड हुआ है. सो अब हमें नज़र आ रहा है, अब ये इस तरह से है कि किसी ने एक पाइप होज लेके वो जो ड्राई मट्टी थी जो बहुत सेंचुरी से सूखी पड़ी थी उसको पानी से धोना शुरू किया, तो हमें अब कचरा नज़र आने लगा है. बिल्कुल ठीक कह रही हैं. अच्छा, मुझे आप बताएं कि जो हम पाकिस्तानीज़ हैं ज़्यादा मोस्टली वी ड्रेड टू गो टू अ थेरेपिस्ट और अ साइकोलॉजिस्ट. ट्रस्ट फैक्टर सबसे पहले आता है, एंड देन पीपल आर नॉट दैट अवेयर कि हमें इसके लिए भी डॉक्टर पे जाना है. और मोस्टली एज अ थेरेपिस्ट आपको क्या लगता है, आप थेरेपी भी करती हो राइट? कि क्या सफरिंग्स हैं? अच्छा, नॉर्मली मैं जब अवेयरनेस कैंपेन्स वगैरह कर रही होती हूँ तो मैं हर एज ग्रुप को, डिफरेंट रेसेस के पीपल जो होते हैं, डिफरेंट सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस के, उनको साथ जाकर अवेयरनेस दे रही होती हूँ. सबसे पहले तो यहाँ पाकिस्तान में लोगों को पता ही नहीं है कि आपको मेंटल हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, या कॉमनली वो एंजाइटी फेस कर रहे हैं, डिप्रेसिव सिम्टम्स आ रहे हैं, लॉस ऑफ इंटरेस्ट होता है. सारे जो है वो उसको कह रहे होते हैं कि इसको काम करने का दिल ही नहीं करता, ठीक है, या वहाँ से उसको एक रिजेक्शन मिल रही होती है, सारे लोग उसे टॉन्ट कर रहे हैं. तो मैं जब क्वेश्चनिंग करती हूँ लोगों से कि आपको क्यों ये चीज़ एक टैबू लगती है, तो उसमें मल्टीपल चीज़ें आ रही होती हैं. एक दफ़ा मुझसे किसी ने ये कहा कि हम तो इसलिए नहीं जाते क्योंकि थेरेपिस्ट आपसे ऐसे ऐसे सवाल पूछता है जो आप उनका जवाब देते हुए तो आप पागल हो जाते हैं. या वो ये जो इतने आप कहते हैं इमोशनली टॉन्टिंग वर्ड अपने लिए यूज़ कर रहे होते हैं कि हम जाएंगे, लोग तो हमें कहेंगे कि ये पागल है, हमारे वर्क प्लेस पे इतने ज़्यादा इश्यूज आना शुरू हो जाएंगे, हमें लेबल कर दिया जाएगा, ये इन्फ्लुएंस होगा. हम फैमिली की किसी गैदरिंग में जाएंगे, वहाँ पर होगा. या अगर कोई थेरेपिस्ट के पास जाता है तो उससे लोग डिस्टेंस होना शुरू हो जाते हैं कि इससे बात नहीं करो. बिल्कुल, ये तो क्योंकि थेरेपिस्ट के पास जाता है. अच्छा, ऐसा भी बोलते हैं, इस तरह से बोलते हैं उनको, और इतना ज़्यादा वो स्टिग्मा है. और हमारा तो कल्चर है कि अच्छा लोग आपको बताएंगे कि आप कौन हैं, लोग जो चीज़ कह रहे हैं वहाँ से वैलिडेशन मिल रही है, तो उस वजह से सफ़र कर रहे होते हैं. और जो प्रेवलेंस है, हम साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स को 2 कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं. एक आपका न्यूरोसिस है, दूसरा आपका साइकोसिस है. न्यूरोसिस में आपके एंजाइटी सिम्टम्स आ गए, डिप्रेशन के सिम्टम्स आ गए, लोग सफ़र कर रहे हैं, बट दे आर नॉट अवेयर ऑफ इट कि क्या चीज़ हमारे साथ चल रही है. बिल्कुल. अच्छा, मुझे बताएं सुहेल के हम औरत तो बहुत ज़्यादा, एक तो जाने से उसके लिए भी प्रॉब्लम होती है, उसके बाद तो 10 लोग होते हैं बात करने वाले. फॉर अ मैन इट्स स्टिल वेरी डिफ़िकल्ट टू गो एंड ओपन अप. तो आदमियों की क्या ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, अगर हम स्ट्रेस ले लें, एंग्जाइटी ले लें, कुछ भी इस तरह की चीज़? That's right. I think even if you look at the male suicide rates जो है वो बहुत ज़्यादा हाई होते हैं, even globally अगर हम stats देखें. I think एक जो हमारे अंदर concept है कि जो males हैं वो strong है in a way कि हम strong है तो हम अपने emotions नहीं दिखाते हैं. I think वो strength और
वल्नरेबिलिटी का जो आइडिया है हमारे सोसाइटी के अंदर वो काफ़ी डिस्टॉर्टेड है. सो अगर आप स्ट्रॉन्ग हैं तो यू शुड बी एबल टू शो योर इमोशंस, यू नो, और वो फ्लो करने चाहिए बिकॉज दैट्स हाउ वी आर बिल्ट. सो आई थिंक फॉर मेन इट्स, यू नो, आई थिंक प्रॉब्ली एक शेम एक बहुत बड़ा कॉम्पोनेंट है जो कि उनको स्टॉप करता है कि वो थेरेपी में नहीं जाते. आई थिंक अ सेंस ऑफ जजमेंट एज वेल फॉर बोथ मैन एंड वेमेन. अगर हम अपने ख़ानदान में फॉर एग्जांपल किसी को बताते हैं कि हमें मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हैं, अनफॉर्चुनेटली इन द सोसाइटी हमें एक शेमिंग रिस्पॉन्स मिलता है कि ओके जी आप इस तरह कर लें या फिर ये चीज़ कर लें. थेरेपी इज़ समटाइम्स नेवर प्रपोज्ड एज अ सोल्यूशन. तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर जो फैमिली है वो एक नॉन जजमेंटल अप्रोच से उसको अप्रोच करे तो आई थिंक जो बंदा जो सफ़र कर रहा है उसके लिए बहुत आसान हो जाएगा. ठीक है, मुझे ये बताएं कि व्हाट इज़ द रोल ऑफ अ थेरेपिस्ट, व्हाट आर सम क्वालिटीज़ जो एक थेरेपिस्ट और एक साइकोलॉजिस्ट को लेके चलनी है सो पीपल कैन, यू नो, ट्रस्ट देम एंड दे कैन ओपनली कम टू देम. ओके, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट तो एक चीज़ ये होती है कि जब आपके पास कोई इंसान आता है तो वो डरा हुआ होता है. उसको समझ उसके नहीं आ रही अंदर थी, इंटरनल vulnerable. जजमेंट इतनी ज़्यादा होती है और कोई भी बात कहते वक्त वो ये सोच रहा होता है कि जो सामने बैठा हुआ है इज़ गोइंग टू जज मी. सो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ तो वहीं से स्टार्ट होती है कि यू आर होल्डिंग दैट स्पेस, यू आर अलाउइंग देम टू ब्रिंग वट एवर they're there for. कितनी दफ़ा ऐसे होता है कि मेरे पास क्लाइंट्स आते हैं, वो अपने चाइल्डहुड सेक्सुअल ट्रॉमास फर्स्ट या सेकंड सेशन में कह देते हैं एंड दे सेड कि आई न्यू आई एम गोना ब्रिंग इट अप बट आई डिडंट नो कि मैं इतनी जल्दी लेके आ जाऊंगा / आ जाऊंगी. You were talking about men. Funnily enough, I have a lot of men who come to me and I have seen them cry like babies. Women also. Stigmatization जो है वो इतनी ज़्यादा है कि हमसे एक ट्रेनिंग में ट्रेनर ने कहा कि जब सर्जन सर्जरी करता है ना और वो ऑपरेशन थिएटर से निकलता है तो वो ऐसे सीना चौड़ा करके बाहर निकलता है, और जब साइकोथेरेपिस्ट अपने क्लाइंट की ट्रांसफॉर्मेशन होते हुए देखता है तो वो पीछे से बस शैडोज़ में चीयर कर रहा होता है. तो हमारा काम ये नहीं है कि हम सामने आएँ, उसकी वजह यही है कि स्टिग्मेटाइजेशन बहुत है. That is the reason why I went into holistic wellness, so that people wouldn't feel shame coming to me. मैंने ये देखा कि टॉक थेरेपी की certain limitations हैं. ऑन एंड ऑन आप बात तो कर सकते हैं मगर अचानक से आप अपनी बॉडी के अंदर वो चीज़ें फील करने लगेंगे. स्ट्रेस किस तरीके से आता है? एक क्रीपी क्रॉली फीलिंग आपकी स्किन पे, आपके अंदर वाइब्रेशंस होने लगती हैं, आपके पेट में पैंग्स होने लगते हैं, यू फील द नीड टू गो टू द बाथरूम, यू फील हेडेक, यू गेट स्पॉन्डिलाइसिस, यू गेट लोअर बैक पेन, योर नीज गेट अफेक्टेड. आपकी गट हेल्थ, IBS, आपका PCOS, बिल्कुल ठीक है, थायराइड, डायबिटीज, they're all related to. and then the severe body aches. आपको नहीं समझ में आ रहा होता कि आपके साथ क्या हो रहा होता है, like you're just lost. So ये सारी चीज़ें लेके कोई इंसान अगर आपके पास आएगा तो उसको सबसे पहले ये एक जगह चाहिए कि आप कह लो कुछ भी कह लो, and then build that trust, that working relationship, जहाँ पे वो रिलीज कर सके जो वो कैरी कर रहा है. बट वही बात है ना, आप तीनों से ही मेरा ये है कि आप वर्किंग प्लेस की हम बात करते हैं क्योंकि हर किसी ने आजकल काम करना है, जाना है काम पे करना. मैंने सुबह ये भी बात बोली है कि जब आप काम पे भी जा रहे हैं तो आपका एनवायरनमेंट या आपका वर्क एनवायरनमेंट इतना स्ट्रेसफुल हो जाता है कि आप नहीं कर पाते, पर वो स्ट्रेस भरता जाता है आपने, क्योंकि काम करना ही करना है. हाई फंक्शनिंग एंजाइटी, यस, दैट्स द थिंग. उसको कैसे हम ट्रीट करना शुरू. अच्छा, वर्क प्लेस स्ट्रेस की अगर हम बात करते हैं तो 2024 में जो मेंटल हेल्थ थीम था, इट वाज स्ट्रेस एट वर्क प्लेस या मेंटल हेल्थ एट वर्क प्लेस, कि आप वर्क प्लेस स्ट्रेसर्स को किस तरह से मैनेज कर रहे हैं. नॉर्मली होता ये है कि प्रोजेक्शन की तरफ जा रहे होते हैं,
ورک پلیس پر گئے, باس کے ساتھ کوئی بات ہوئی, کسی نے ڈانٹ دیا, وہ غصہ گھر جا کے نکلے گا. بچوں پہ نکل رہا ہے, وہ غصہ بیوی پہ نکل رہا ہے. اب ہو کیا رہا ہے کہ ورک پلیس کی وجہ سے آپ کے پرسنل ریلیشن شپس جتنے ہیں وہ سارے کے سارے خراب ہو گئے, اور سلولی آپ کی اب ورک لوڈ زیادہ ہے, آفس کا کام آپ اٹھا کر گھر لے کر جا رہے ہیں, آپ کی سلیپ ڈسٹرب ہوئی. جیسے ہی آپ کے سلیپ پیٹرنس ڈسٹرب ہوئے تو آپ کے ایشوز آنا اسٹارٹ ہو جائیں گے, پھر اسٹریس ہو رہا ہے, پھر سلولی آپ باقی ڈس آرڈرس کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. اب یہ تو وہ ایشوز ہو گئے جن کی ہم نے بات کر لی. اس کو ہم لوگ کوپ اپ کس طرح سے کریں گے؟ اس میں ایک بہت آپ کہتے ہیں امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے ٹو پریکٹس مائنڈ فلنس. ٹھیک ہے, کہ نہ آپ پاسٹ میں جا رہے ہیں نہ آپ فیوچر میں جا رہے ہیں, آپ پریزنٹ مومنٹ پہ ہیں. اور دوسری آپ کی چیز ہوتی ہے گریٹیٹیوڈ. یہ دونوں چیزیں آپ کو بہت ہیلپ کرتی ہیں. مائنڈ فلنس میں آپ ہیئر اینڈ ناؤ کنڈیشن میں آپ ڈفرینٹ ٹیکنیکس یوز کریں کہ اچھا میں اب یہاں پر بیٹھا ہوں, میں 10 چیزیں کاؤنٹ کرتا ہوں جو مجھے نظر آ رہی ہیں اس ٹائم پہ. ٹھیک ہے, مجھے کون سی 4-5 چیزیں جو سنائی دے رہی ہیں. آپ اپنی سینسز پہ کام کر رہے ہیں, 5 سینسز پہ. میں اب اس ٹائم پر اسمیل کیا کر سکتا ہوں, میرے منہ کے اندر کسی چیز کا ٹیسٹ آ رہا ہے. پھر آپ اپنی باڈی کو ٹچ کرتے ہیں کہ اچھا میرا باڈی ٹمپریچر کیسا ہے. ساری سینسز کو 1 by 1 آپ ایکٹیو کر رہے ہیں. یہ آپ پریزنٹ مومنٹ میں کرتے ہیں, یا پریزنٹ مومنٹ میں چاہے آپ کی جتنی بھی اسٹریسفل زندگی, وہ ساری چیزیں آپ کی دور ہو جائیں گی کیونکہ آپ اس مومنٹ پہ آ گئے. اچھا مجھے نظر کیا آ رہا ہے, سنائی کیا دے رہا ہے, میری باڈی کی اویئرنیس کیا ہے. Is it easy to practice this? Yes, it is easy. I am a yoga teacher and my reason to become a yoga teacher was to take trauma out of the body. Yeah. But I struggle with people having consistency in practicing. لوگ یہ کہتے ہیں, وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو کوئی نسخہ بنا کے آپ کے منہ میں ڈال دیا جائے اور ٹھک سے آپ کی ساری چیزیں چینج ہو جائیں. میں یہ کہتی ہوں کہ اگر آپ نے ہیلدی لائف اسٹائل چوز کیا ہے, جب آپ جم جاتے ہو تو کیا آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ 3 مہینے جم جانے کے بعد میری باڈی فٹ ہو جائے گی ایک دم اور اب مجھے کبھی جم جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی؟ ایسا نہیں ہوتا. کنسسٹنٹ پریکٹس بہت ضروری ہوتی ہے. سو مائنڈ فلنس, بریتھ ورک, باڈی ورک, سیلف اویئرنیس پہ کام کرنا از اے کنسسٹنٹ جاب. اینڈ دین پیپل سے نہیں ہوتا, نہیں. اوکے فائن, اگر آپ برگر روز کھاؤ گے, اگر آپ جنک فوڈ روز کھاؤ گے, دین ڈونٹ ایکسپیکٹ کہ آپ کی باڈی فٹ ہوگی. ایون اف یو آر گوئنگ ٹو دا جم ریگولرلی, باڈی فٹ نہیں ہوئے گی. بالکل ٹھیک. اسی طریقے سے اگر آپ تھیراپی میں جا رہے ہیں, یا آپ سیلف ہیلپ بکس پڑھ رہے ہیں, یا آپ جم بھی جا رہے ہیں, یا آپ دوستوں کے ساتھ چائے ڈھابے پہ بیٹھ کے اپنا اسٹریس ریلیز کر رہے ہیں, اگر آپ کنسسٹنٹلی مائنڈ فلنس پریکٹس نہیں کریں گے, باڈی کے اندر سے اس اسٹریس کو ریلیز نہیں کریں گے جو ایکیومولیٹ ہو گیا ہے, تو پھر وہ وہاں نہیں پہنچیں گے جہاں پہنچنا چاہ رہے ہیں. اسٹریس بری چیز نہیں ہے, اسٹریس از اے گڈ تھنگ. اسٹریس انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. اگر آپ کو اسٹریس نہیں ہوتا آج یہاں پہ صبح آنے کا, تو یو پروبیبلی وڈ ہیو سلیپٹ ٹل 11, رائٹ. اسٹریس از ہیلدی. ہاؤ ڈو یو مینیج اسٹریس؟ ناؤ اف سم ون ہیز اے ٹراما, تو آپ نے جیسے کہا کہ جو انسان پریزنٹ مومنٹ میں نہیں ہوتا وہ یا فیوچر میں ہوتا ہے یا پاسٹ میں ہوتا ہے. تو ڈپریشن کیا ہے؟ آپ پاسٹ میں ہیں, یو آر ڈویلنگ آن دا پاسٹ, اینڈ anxiety is fear of future based on your previous experiences. So جب آپ mindfulness practice کرتے ہو تو آپ یہاں 2 جگہوں سے نکل کے present میں آتے ہو. And I'm gonna use this platform to address please yoga. اگر کوئی مجھے بولے نا کہ کوئی انسان اپنے آپ سے کنیکٹ کرنے کے لیے, اپنی باڈی میں فیل سیف کرنے کے لیے اور اپنی فزیکل اور مینٹل ہیلتھ کے لیے لیسٹ کیا کر سکتا ہے, That's yoga. That's yoga. Really? That is yoga. کہ آپ کا وہ سارا جو ہے وہ الائن ہونے لگ جاتی ہے چیزیں. یہاں پر میں ایک چیز ایڈ کروں گی کہ جب ہم لوگ کلائنٹس لیتے ہیں تھیراپی کے لیے, تو فرسٹ یا سیکنڈ سیشن میں آپ چیک کرتے ہیں ریڈینیس ٹو چینج, کہ یہ تھیراپی کے لیے آیا تو ہے, یہ کتنا ولنگ ہے اس کو چینج اپنے اندر لانے کے لیے. اس کے بعد آپ ان کے موٹیویٹرز فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں کہ کیا چیز ان کو موٹیویٹ کر رہی ہے. جیسے میم نے کنسسٹنسی کی بات کی, تو پاکستان میں یہ بہت مشکل
चीज़ है। या आप जब हॉस्पिटल्स में प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, स्पेशली अगर हॉस्पिटल कोई सरकारी है, तो वहाँ पे बड़ा ये कॉमन होता है, एक सेशन के लिए आए, रेपो बिल्डिंग हुई, रिलैक्सेशन हो गई, उसके बाद आपको क्लाइंट नहीं मिलेगा, मिल गया ना, इंस्टेंट रिलीफ मिल गया ना, तो अब ज़रूरत क्या है आने और की? दोबारा से जब रिलैप्स होगा फिर वही सारे के सारे सिम्टम्स हैं और आ रहे हैं। आई थिंक बहुत ही मज़े की और बड़ी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्जेशन चल रही है, लेकिन हमें यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक लेना है. विल कंटिन्यू फ्रॉम हियर. वेलकम बैक वंस अगेन. मेंटल वेलनेस पे बात हो रही है, मेंटल वेल बीइंग. क्यों हम डॉक्टर्स पे नहीं जाना चाहते, क्यों हम सुन के साइकाइट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट, थेरेपिस्ट सुन के हम डर जाते हैं और हमें लगता है कि नहीं मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं कैसे जा सकती हूँ या जा सकता हूँ. जो बहुत परेशान होगा ना, वो तो ज़रूर कोई अपना कंफर्ट जोन अपने आप को कंटेंट करने के लिए ज़रूर ऐसी जगह ढूंढेगा जहाँ उसका एक ऐसा जोन होगा जहाँ उसको सुकून मिलेगा. लेकिन जो देने वाला है, कुछ ऐसे भी होते हैं जो प्लान करते हैं, उनकी रात की प्लानिंग ये होती है कि अब सुबह मैंने क्या क्या करना है, मेरी वजह से किस किस को क्या होगा, और उनको एक खुशी उसमें महसूस होती है. ये एक अलग किस्म की बीमारी है. और आप तीनों से मेरा एक क्वेश्चन है कि व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन साइकोलॉजिस्ट, साइकाइट्रिस्ट एंड अ थेरेपिस्ट and a counselor and a life coach? That's right. I think it's a great question. And sometimes जब लोग हेल्प की तरफ जा रहे होते हैं तो वो यही कंफ्यूज होते हैं कि हमें किसके पास जाना चाहिए, राइट? सो आई थिंक साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं वो डायग्नोसिस, एक उनका एक कोर कंपोनेंट होता है, एंड ऑफ कोर्स ट्रीटमेंट. एक साइकियाट्रिस्ट जो होता है वो मेडिकल डॉक्टर होता है, सो दे कैन प्रिस्क्राइब यू विद मेडिकेशंस एज वेल एज साइकोथेरेपी. जो साइकोथेरेपिस्ट या फिर काउंसलर्स होते हैं, दे जनरली इंगेज इन टॉक थेरेपी. सो एक वन ऑफ द मोडालिटीज़ है जिसमें, जैसे मैंने पहले भी कहा था, कि वो नॉर्मली सोसाइटी से एक शेमिंग रिस्पॉन्स मिलता है. काउंसलिंग एक ऐसी जगह है जहाँ पे आपको एक नॉन शेमिंग रिस्पॉन्स मिलता है. तो जब भी क्लाइंट हमारे पास आते हैं तो दे फील लाइक देर बियॉन्ड देयर डायग्नोसिस. सो फॉर एग्जांपल किसी को बाइपोलर है, किसी को एंजाइटी डिसऑर्डर है, वी टॉक टू देम just as humans, right? Beyond their diagnosis. And that's the work that we do. जी. ओके, सो जब हम साइकोथेरेपिस्ट की बात करते हैं तो मेनली हमारे दिमाग में यही बात आती है कि साइकोथेरेपिस्ट जो है वो एक काउंसलर है. सो काउंसलिंग और साइकोथेरेपी के अंदर भी एक थोड़ा सा ज़रा सा फ़र्क है कि काउंसलिंग इज़ समझें कि शॉर्ट टर्म, कि आपको कोई प्रेजेंटिंग इशू है ज़िंदगी के अंदर, आपने अपनी डिटेल्ड हिस्ट्री के अंदर नहीं जाना, आपने कुछ नहीं करना, आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करनी है एंड यू वांट अ प्लेस जो फैसिलिटेट करे वो प्रोसेस कि आप उस सिचुएशन से डील कर लें. साइकोथेरेपी हाउएवर इज़ मोर, इट्स अ लॉन्गर प्रोसेस एंड इट इज़ मोर इन डेप्थ. सो ये इस तरह से है कि जैसे कि आपके पास ये कमरा है, अगर आपने मुझसे पूछा कि महाजबीन ये बताओ कि ये चीज़ें कैसी लग रही हैं इसके अंदर, मैं बोलूँगी कि अच्छा इन फूलों का कलर चेंज कर देते हैं, लेट्स पुट अ थ्रो ऑन द कपड़ा एंड जस्ट डेकोरेट इट मोर. ये सब काउंसलिंग है. आपने स्ट्रक्चरल चेंजेस नहीं किए आपकी, कि आपको पता. लेकिन अगर आपको यहाँ एक खिड़की बनानी है, या अगर आपको यहाँ वुड फ्लोर करवाना है, या अगर आपको इसके स्ट्रक्चरल चेंज करवाना है, तो आप तोड़ फोड़ भी करेंगे, मजदूर भी बुलाएंगे, डेकोरेटर भी बुलाएंगे, और स्ट्रक्चर और शक्ल चेंज हो जाएगी. तो साइकोथेरेपी ये है कि मैं खुश नहीं हूँ जो मैं हूँ उस चीज़ से, या जो मेरी एनवायरनमेंट के अंदर लिमिटेशंस हैं, या जो मेरे अंदर लिमिटेशंस हैं, और मुझे पता है कि कोई मसला है, मुझे नहीं मालूम कि वो क्या है, एंड आई नीड टू गो एंड सी समवन एंड चेंज द कोर. लेट्स से आप उस वक्त बात कर रही थी नार्सिसिस्ट की. अगर नार्सिसिस्ट को एहसास हो ही जाए तो बड़ा अच्छा है, लेकिन ऐसा होता नहीं होता. लेकिन अगर नार्सिसिस्ट को ये एहसास हो जाए कि मेरे अंदर कोई चीज़ें जिसकी वजह से मेरे इर्द गिर्द के लोग नाखुश रह रहे हैं, मेरी फैमिली लाइफ सही नहीं है, मेरे करियर के अंदर लोग जो हैं वो मुझसे हैप्पी नहीं हैं, तो मैं सीख करूं हेल्प. तो जब वो हेल्प सीख करने के लिए आएगा तो वो क्या करेगा, अपने नार्सिसिस्टिक बिहेवियर, पैटर्न्स ऑफ थिंकिंग, फीलिंग एंड बीइंग को चेंज करेगा. उसके लिए एक्सटेंसिव किस्म की साइकोथेरेपी की ज़रूरत होती है. साइकोथेरेपी जिस किस्म की मैं करती हूँ, अ लॉट ऑफ पीपल don't feel like talking. So I do body work, somatic work, TRE, tremor release exercise, EMDR, eye movement desensitization reprocessing,
یہ نان وربل تھیراپی ہوتی ہے جس کے اندر آپ کا جو ڈیپ روٹڈ ٹراما ہے وہ الفاظ استعمال کیے بغیر آپ اس کو ریزالو کر سکتے ہیں. یہ جو باڈی کی ہم بات کر رہے تھے, باڈی کے اندر یہ چیزیں فیل ہونا, بیکاز ٹراما ریزائڈز ان باڈی. کل ہی میں کسی سے بات کر رہی تھی کہ آرگنز کی ہم نے ابھی بات کی, لیکن اسکن پہ جو یہ کریپی کرالی فیلنگز ہوتی ہیں اور جو گوز بمپس ہوتے ہیں, کیا اسکن کیا ہے؟ اسکن ایک اسکرول ہے جو لکھے جا رہا ہے آپ کی کہانی, آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ سب اس کے اوپر لکھا ہوا ہے. تو جب آپ کے مسلز, آپ کے نروز, آپ کے نیورو ٹرانسمیٹرز, آپ کے ہارمونز. God, you're talking and I have tears in my eyes. There's so much. There is so much. And if somebody is going through this, کیا اس کی حالت ہوتی ہے؟ بہت 95% of world population goes through it. Yeah, they do. And we don't know. ہم اس کو کیور ہی نہیں کر پا رہے. ہم اس کو کیور کرنے کے کروانا بھی نہیں لیے چاہ رہے. ایک ایسا بھی ہوتا ہے, اور یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ میں ٹاک تھیراپی کے اندر چلی گئی, اب میں اپنی تھیراپسٹ سے جا کے کلیوڈ ہو گئی. وہ مجھے پیٹ کر رہی ہے, میں اس کو پیٹ کر رہی ہوں, وہ مجھے پیناڈول کھلا کے بھیج رہی ہے اور میں ٹھیک نہیں ہو رہی. Your client needs to outgrow you. Your client needs to leave you, say thank you, you did something for me, yes. I'm leaving. آپ کے پیسے ختم ہوتے ہیں مگر آپ کو جو فلفلمنٹ ملتی ہے وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے. تو پھر سارے سائیکالوجسٹ تھیراپسٹ کو تھوڑا کنسیشن بھی دینا چاہیے نا ہر سیشن پہ, تھوڑا خیال کر لیں. ایک تو وہ اپنی اسٹریس کے ساتھ آ رہے ہیں کہ ہمیں یہ ہو رہا ہے, دیکھیں اس کے لیے گروپ تھیراپیز ہوتی ہیں. گروپ تھیراپیز بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں اس لیے کیونکہ وہ ایک کمیونل سینس بھی دیتی ہیں. سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز, ٹراما میں آئسولیشن بہت زیادہ ہوتی ہے. بٹ I would ask you, you're a clinical psychologist, so there's a difference with آپ تھیراپی بھی کر رہی ہو اور آپ ڈائگنوسس بھی کر رہے ہو. سائیکالوجسٹ جو ہوتا ہے اس میں ہم لوگ اسیسمنٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, ڈفرینٹ ٹیسٹ رن کر رہے ہوتے ہیں. اب لوگوں کا یہ مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ اچھا ہم جائیں گے تو شاید وہ ہمیں کوئی انجیکشن لگائیں گے, ہمارا خون نکالیں گے تو ٹیسٹ ہوگا. جو ہمارے کلینکل سائیکالوجسٹ میں اسیسمنٹ ہوتی ہے اس میں آپ کے پیپر پینسل ٹیسٹ ہوتے ہیں, پروجیکٹیو ٹیسٹ ہیں, نان پروجیکٹیو ٹیسٹ ہیں, کوئی انکانشیس میں چیز ہے, انریزالوڈ ٹراما ہے, وہ چیزیں آپ پروجیکٹ کر رہے ہیں, پھر آپ کی انٹرپریٹیشن ہو رہی ہے, رپورٹنگ ہو رہی ہے, پھر اس بیسس پہ آپ تھیراپی پلان کر رہے ہیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیں کہ ہم نے یہ تو بات کر لی یہ ہوتا ہے, اب کیا سمٹمز ہیں ایک انسان جو گھر بیٹھا ہے ابھی اور اس کو شاید ہمیں دیکھنے سے اس کو ہو رہا کہ یار مجھے بھی یہ چیز فیل ہو رہی ہے, تو کوئی مین ایسے سمٹمز بتائیں جس میں آپ کو لگے کہ وہ الارمنگ ہے اینڈ یو نیڈ ٹو سی اے تھیراپسٹ. اوکے, جب ہم لوگ ڈفرینشیٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ مائنر ایشو چل رہا ہے یا ابھی ہمیں ڈائگنوسس کی طرف جانے کی ضرورت ہے, تو DSM-5 میں جو ہر ڈس آرڈر کے کرائٹیریا میں لکھی گئی ہے کہ آپ کی فنکشننگ جو ہے وہ امپیئر ہو رہی ہے, پرسنل ریلیشنز خراب ہو رہے ہیں, آپ کی ورک پلیس ہے, آپ کی ایجوکیشن, کیا آپ کیوں ایجیٹیٹڈ ہیں آل دی ٹائم, وہ ساری چیزیں اس سے انفلوئنس ہونا شروع ہو گئی ہیں. اب جو سمٹمس ہیں وہ ویری کرتے ہیں پرسن ٹو پرسن, اور یہ بہت ڈیفیکلٹ ہے کہ آپ کسی بندے کو دیکھ کے بتا دیں کہ اس کے ساتھ کوئی ایشو چل رہا ہے. بالکل. اور وہ جو بندہ سفر کر رہا ہے اسی بھی انیشیلی یہ اویئرنیس نہیں ہوتی کہ کوئی ایشو چل رہا ہے. اب اس میں سب سے آپ کی یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی سلیپ ڈسٹرب ہو گئی ہے, سلیپ پیٹرن خراب, کوئی بھی ٹریگر آیا انوائرمنٹ سے, آپ کے گھر پہ تھا یا کام والی جگہ پہ یا روڈ پہ چل رہے تھے, آپ نے کسی کو دیکھ لیا, وہ بات سٹک ہے آپ کے مائنڈ میں, وہ چلتی جا رہی ہے, ریومینیشنز آپ کی ہو رہی ہیں. ہاں یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی. کبھی کبھی آپ کی اپنی پرابلمس وہ نہیں ہوتی بٹ یو آر سو سینسٹیو کہ یو وٹنس سم تھنگ اور یو سی سم تھنگ اور آپ کو ہو جاتا ہے. تو یہ ایک اور چیز ہے کہ آپ کو یہ کیوں فیل ہوتا ہے, سینسٹیوٹی کو بھی آپ اس کو بھی کر سکتے ہیں. آپ کی سلیپ ڈسٹرب ہو رہی ہے, زیادہ سو رہے ہیں یا نیند آ ہی نہیں رہی. لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ شاید ہم زیادہ سو گئے تو ہماری نیند ٹھیک ہے. آپ کی نیند بہتر تب ہے کہ آپ جب اٹھے آپ فریش ہیں, آپ اٹھے آپ کو پیچھے درد ہو رہا ہے, آپ کے برڈنائز ہیں شولڈرز, آپ کو چڑچڑاپن آ رہا ہے, اریٹیبلٹی ہے, سر تھوڑا سا برڈنائزڈ ہے, اس کا مطلب کہ آپ کی وہ جو سلیپ ہے وہ ساؤنڈ نہیں ہے. اچھا اب مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ سے کوئی آپ کسی کے ساتھ بیٹھے, اف آئی ایم گوئنگ تھرو سم تھنگ اینڈ آئی ایم سٹنگ ود یو, دیر از اے وائب ٹرانسفر ہوتی ہے, آپ کی رب آف ہوتی ہے, سو اس کو کیسے آپ ٹھیک کریں کہ اگر میں بالکل ٹھیک ہوں لیکن میں آپ کے ساتھ بیٹھ رہی ہوں اور وہ رب آف ہو رہی ہے. بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن کی وائب آپ میں آ جاتی ہے.
It's a beautiful question. I think हम therapists generally इससे बहुत ज़्यादा experience करते हैं because obviously the work every that we day, do, every absolutely. day. So I think the client that comes in, उनका जो nervous system होता है वो dysregulated होता है, right? तो वो जब आते हैं, you know, sometimes they're in that panic mode. अगर as therapist हमारा nervous system calm है या हम एक calm तरीके से उनको approach कर सकते हैं, it helps them regulate themselves, right? So I think एक अच्छे therapist की निशानी ये होती है कि despite whatever is happening in the room, ठीक है, even if the client is having a panic attack, जो therapist है वो calm और composed हो और reality से in touch हो, that's the most important thing. और generally भी life में अगर हम देखें तो even हम अपने friends को देखें, family members को देखें, तो वो जो vibe है वो definitely rub off होती है, वो energy है, but I think being able to create that spaciousness within is really important, and I think that's a sign of a good therapist. So आजकल आपने बहुत common हो गया, क्योंकि हम अगर ये बात करें, जैसे हमने narcissistic personalities के बारे में बात की है, इसी तरह हमारे ड्रामाज में बहुत ज़्यादा इस चीज़ को अब दिखाया जा रहा है और हम देख भी रहे हैं, और हमारे बहुत से ऐसे आर्टिस्ट हैं जो ऑन द सर्फेस आके बोल भी रहे हैं कि वी आर गोइंग थ्रू दिस एंड वी हैव दिस प्रॉब्लम. तो जो ड्रामाज में प्रोजेक्ट हो रहा है एज थेरेपिस्ट, एज साइकोलॉजिस्ट, एज मेंटल वेलनेस के लिए, आप लोगों को लगता है कि ये ठीक है और ये सही प्रोजेक्ट हो रहा है? इसके मैं जवाब लूँगी, लेकिन हमें यहाँ पे छोटा सा ब्रेक पे जाना है. ब्रेक से वापस आएंगे एंड विल कंटिन्यू फ्रॉम हियर. वेलकम बैक वंस अगेन. हम मेंटल वेलनेस पे बात करें और आई थिंक इट्स वेरी वेरी वाइटल टू टॉक अबाउट दीज थिंग्स एवरी नाउ एंड देन, बिकॉज हमें लगता है कि एक दफ़ा कर ली बात ख़त्म हो गई. वही बात होगी कि हम थेरेपिस्ट भी गए, हम एक दिन हमें इंस्टेंट मिल गया हमें सोल्यूशन और हमने कहा जी अब तो हमने नहीं जाना. लेकिन ये एक प्रोसेस है जो बहुत लंबा टाइम है, इसका आहिस्ता आहिस्ता ठीक होता है, हीलिंग होती है. अब ड्रामास पे जो मैंने बात की थी जाने से पहले, आप लोग एज एक्सपर्ट्स, एज साइकोलॉजिस्ट, आप लोगों को क्या लगता है कि क्या सही पोर्ट्रे हो रहा है? I think it's a great question, and I think इसके बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है. I feel number one, it's great कि हम mental health के बारे में बात कर रहे हैं, हम trauma awareness create कर रहे हैं, all of that is great. But I think like you know without naming you know the dramas exactly, I feel like आप नेम ना भी लें, सबको पता है कौन से ड्रामास हैं. I feel like जो projection है screen पे Projection, therapy की, बिल्कुल. उससे लोग जो हैं वो therapy से और दूर जा रहे हैं, राइट? सो फॉर एग्जांपल आई विल टेल यू एन अनएथिकल प्रैक्टिस जिसमें एक ड्रामे में दिखाया गया जो मेन कैरेक्टर हैं वो एक थेरेपिस्ट के पास जा रहे हैं, ठीक है, और उनकी जो सिस्टर हैं वो भी सेम थेरेपिस्ट के पास जा रही है. सो आई एम जस्ट वंडरिंग कि हाउ इज इट पॉसिबल? इट्स नॉट एथिकली नहीं है ये. दैट्स राइट, बिल्कुल, इट्स अ नो फॉर थेरेपिस्ट. बट आई वुड आल्सो लाइक टू नेम अ ड्रामा, स्पेशली परवरिश, जिन्होंने थेरेपी को बहुत अच्छे तरीके से दिखाया है. सो द वे दैट दे हैव शोन थेरेप्यूटिक रिलेशनशिप के स्टार्ट कहाँ से हो रहा है कि क्लाइंट बिल्कुल भी इंगेज नहीं कर रही, एंड देन फॉलोइंग सेशंस में जो है वो क्लाइंट जो है वो इंगेज करना स्टार्ट करती हैं. सो आई थिंक अगर इस तरह के ड्रामास जो हैं वो और दिखाए जाए तो वो लोगों को थेरेपी से करीब लाते हैं. सो आई वुड मैं इधर सॉरी मैं एक ज़रूर आपके पॉइंट ऑफ व्यू पे आऊँगी, बट मैं एक ज़रूर यहाँ बात करना चाहूँगी, नॉट बिकॉज आई एम इन दैट ड्रामा सो आई वांट टू प्रमोट दैट, बट आई थिंक बड़ा अच्छा एग्जीक्यूट किया है. चाहे लोग कुछ भी बोल रहे हों, बड़े क्रिटिक्स हैं जो ये बात करें कि शेर में इस तरह जो है वो आजकल बड़ा हिट ड्रामा है, बड़ा अच्छा एग्जीक्यूट इस तरह किया कि उन्होंने दिखाया कि कुछ डॉक्टर्स या कुछ लोग उसको किस तरह ट्रीट करें, और एक खातून आती है वो किस तरह उसको कामली समझ के उसको दवाई हटा के, यहाँ क्या होता है दवाई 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 दवाई. तो इस पे हम पहले बाद में आएंगे, लेकिन पहले आई वांट यू टू टेल मी व्हाट यू थिंक. यू डोंट वॉच ड्रामास, बट कहीं ना कहीं तो आपको पता है कि प्रोजेक्शन होती है इस तरह की. सबसे पहले जो भी मेरा व्यू रहा है ड्रामाज से एक्सपोजर रहा है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा एक क्रिंज फैक्टर आ जाता है कि या तो थेरेपिस्ट स्टार्ट्स टू एक्ट लाइक योर फुप्पी, जहाँ पे मशवरे, एडवाइस ये सब कुछ दे रहे होते हैं, और फिर एथिकल बाउंड्रीज क्रॉस हो जाती हैं. अब वो थेरेपिस्ट जो है आपको कुछ हो गया, आपको पैनिक अटैक आ गया, आपने बड़ी वैसे गलत चॉइस की है. फुप्पियाँ कभी आके एडवाइस नहीं देती, सिर्फ आके
بس فیصلہ دیتی ہیں اپنا, ایڈوائز کم دیتی ہیں. ہاں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے جو ارد گرد کے رشتہ دار آپ کے تھراپسٹ بن جاتے ہیں. ایگزیکٹلی, تو وہ رشتہ دار نہیں ہے آپ کا تھراپسٹ, آپ کا رشتہ دار نہیں ہے. آپ اپنے تھراپسٹ کو, آپ کو ذرا سا مسئلہ ہوا, آپ کھٹاک سے فون اٹھا کے اپنے تھراپسٹ کو کال کر کے کہ مجھے یہ مسئلہ ہو گیا, اور اگر تھراپسٹ آپ کو اویلیبل ہے اس ٹائم پہ, جب آپ نے آدھی رات کو, دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے ایمرجنسی. آئی ٹیل مائی کلائنٹس, جب میں دیکھتی ہوں کہ ٹراما ایکٹیویٹ ہوا ہے, انہوں نے کچھ زیادہ ڈیپ پروسیس کیا, آئی ٹیل دیم یو کین کال می anytime. But not, you can't call all the time. Also with the disclaimer, I may not be available right away, but I will get back to you. That's so nice. ٹھیک ہے, لیکن اب اگر 3 بجے آپ اٹھا رہے ہیں فون اور وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے نیند نہیں آ رہی اور میں کیا کروں, اور مجھ سے میں نے گولی بھی کھائی ہے, اور وہ پینک اٹیک یا پیرانویا ہو رہا ہے, اور اس میں کلائنٹ اس کو وہیں پہ سودنگ کر رہے ہیں, تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ آپ نے اگر دکھا دیا, تو اگر اس قسم کے تھراپسٹ ریئل لائف کے اندر ہیں تو آپ تو اپنے تھراپسٹ کو چھوڑیں گے ہی نہیں نا, آپ تو اس کو چوک کر رہے ہیں. بالکل, اور آپ نہیں چھوڑیں گے. ایسے تھراپسٹ جو اپنے کلائنٹس کو, جو دکھایا جاتا ہے کہ تھراپسٹ آپ کی لائف لائن بن گیا ہے, تھراپسٹ آپ کی لائف لائن نہیں بننا چاہیے, بننا نہیں چاہیے. تھراپسٹ ہیز ٹو بی ویری مائنڈفل کہ اس کا کام ہے صرف ایسے دور سے بیٹھ کے وہ پروسیس فیسیلیٹیٹ کرنا. جیسے سہیل نے کہا, کل میں نے پرورش دیکھا تھا بائی دا وے, تو آپ نے اس کا مطلب ڈرامہ دیکھ لیا؟ ہاں, وہ ایک ڈرامہ میں دیکھ رہی ہوں, آج کل وہ ویری انٹیلیجنٹ there are two dramas where like آج کل بہت ہٹ ہیں, شیر اینڈ Okay, I'll watch Sher too then. شیر از ایکچولی اسی کے بارے میں ہے کہ he is going through some mental disorders because of the medicines and everything. اوکے. دوسری چیز یہ ایک چیز بہت زیادہ ایمفسائز کرنے کی ضرورت ہے کہ دوائیں نہیں ہوتی ہر وقت دوائیں نہیں دینی ہوتی. آپ اگر کسی کے پاس جا رہے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی ایسی چیز ہے جس میں آپ کو دوائی دینی. دوائی پہ ہم آئیں گے. واٹ ڈو یو تھنک؟ آپ تو ڈراماز آپ دیکھتی ہیں, آپ نے دیکھا کیسے پروجیکشن ہو رہی ہے, اور اس میں ایک بہت امپورٹنٹ چیز یہاں پہ ایڈریس ہو رہی ہے, دیٹس ایتھکس. پاکستان واٹ آر دی ایتھکس ویسے, یہ پلیز ذرا بتائیں گے, ایز اے سائیکالوجسٹ بھی اور ایز اے پیشنٹ آلسو. ٹھیک ہے, پاکستان میں نا ان ایتھیکل پریکٹسز بہت زیادہ ہو رہی ہیں, اور سیڈلی لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ جو ان ایتھیکل پریکٹس کر رہے ہیں وہ فوراً سے ریلیف دے رہے ہیں, ان کی طرف انکلینیشن زیادہ ہے. جو پروفیشنل ہیں, سائیکو تھراپسٹ ہو گئے, کلینکل سائیکالوجسٹ, وہ آن بورڈ ہیں ہی نہیں. ٹھیک ہے, ریسنٹلی ایک ڈرامہ تھا, آئی ڈونٹ ریممبر دا نیم, تو اس میں انہوں نے یہ چیز دکھائی کہ کوئی کلائنٹ گئی اپنے تھراپسٹ کے پاس اور لیٹر آن ان کی شادی ہو گئی. تو وہ تو ریئل لائف میں بھی ہوا ہے. ایک ہمارے ایکٹر ہیں جنہوں نے اپنی تھراپسٹ, پتہ نہیں اب وہ NLP کوچ تھی ہیں, وہ کیا ہیں, وہ سائیکالوجسٹ ہیں. NLP از ناٹ اے تھراپی. ہاں, مطلب NLP پہ بھی مجھے بات کرنی, ہر بندہ NLP وہ بن چکا ہے. انہوں نے شادی کی ہے, یہ ریئل لائف ان سے ہی انسپائر ہو کے کی ہوگی. یہ میل پریکٹس ہے. ٹھیک ہے, اس پر آپ کا لائسنس کینسل ہو سکتا ہے. APA کے جو کوڈ آف ایتھکس اینڈ یو کانٹ میری یور پیشنٹ. نو, ناٹ ایٹ آل. ہم ان کے ساتھ انوالو ہو ہی نہیں سکتے. تھراپسٹ آپ کا فرینڈ نہیں ہوتا. You have to have very آپ clear گفٹس boundaries. ایکسچینج نہیں کر سکتے. آپ بالکل. کا سیلف ڈسکلوجر نہیں ہوتا. آپ کلائنٹ کو بیٹھ کے اپنی سٹوریز نہیں سنا رہے ہوتے, میرے ساتھ بھی زندگی میں یہ ہوا تھا. یو کانٹ obviously. اور کچھ جو میجر ایتھکس ہیں, سب سے پہلی چیز آپ کی کانفیڈینشیلٹی. آپ جو چیز بتا رہے ہیں وہ کسی سے شیئر نہیں کی جاتی. جب آپ کو کانفیڈینشیلٹی ایکسپلین کی جا رہی ہوتی ہے, ادھر آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کب کن صورتوں میں یہ بریچ کر سکتے ہیں. اگر آپ کا کلائنٹ ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اس کی وجہ سے کسی کو نقصان پہنچ سکتا ہے, آپ تھوڑی سی انفارمیشن وہی جو امپورٹنٹ ہے اس کے گارڈین کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں, یا کچھ سچویشنس ہیں. سیکنڈ چیز, تھراپسٹ کبھی بھی آپ کو جج نہیں کر رہا ہوتا. وہ آپ کا انوائرمنٹ پرووائڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو جو بھی آپ چیز کنوے کرنا چاہتے ہیں وہ کھل کے بیان کریں. تیسری چیز, تھراپسٹ آپ کو باؤنڈ نہیں کرتا کہ آؤ میرے پاس سیشنز کے لیے, تم نے ایک سیشن لیا, دوسرا بھی لو, تیسرا بھی لو, چوتھا بھی لو. یہ آپ کی ولنگنس پہ ہوتا ہے. ہوم ٹاسک کے لیے جو آپ کا تھراپسٹ ہے وہ آپ کو باؤنڈ نہیں کرتا کہ تم کیوں نہیں کام کر کے آئے, اب تمہیں پنشمنٹ ملے گی, کیونکہ ہر تھراپی سیشن کے بعد آپ کو ہوم ٹاسک اسائن کیا جاتا ہے کہ یہ والا آپ نے کر کے آنا ہے. اور تھراپسٹ کبھی بھی آپ کو مشورے نہیں دے رہا ہوتا. پاکستان میں کیا چیز ہوتی ہے, اچھا یہ لائف کوچ تھا, ہم اس کے پاس اپنا مسئلہ لے کے گئے, میرے سسرال والوں نے یہ کیا, میرے خاوند نے یہ کیا, اس نے مجھے مشورہ دیا, ایسے کر دو. تھراپسٹ انڈائریکٹ وے میں آپ کے لیے ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرتا ہے کہ آپ خود سے سولوشنز فائنڈ آؤٹ کریں. اور اس کی ایک بڑی اچھی ایگزامپل ہے کہ تھراپسٹ کا کام ہے
उंगली आपकी पकड़े चलना सिखाए, जब आप चलना सीख जाएं तो उसने उंगली छुड़वानी भी है, जैसे आप वो होता सारा है, टाइम आपके साथ नहीं रहेगा, वो डिपेंडेंसी डेवलप नहीं करता कभी भी। तो फिर ये अनएथिकल है कि आपने अपनी ही साइकोलॉजिस्ट से या थेरेपिस्ट से शादी कर ली। और एक एथिक्स हैं जो आई डोंट नो, आप लोग बेहतर बताएंगे, कि एक अगर फैमिली में एक बंदे को कोई थेरेपिस्ट देख रहा है तो वो दूसरे के साथ नहीं कनेक्ट हो सकता, वो उसका डॉक्टर नहीं बन सकता। इज दैट ट्रू? एब्सोल्युटली राइट। सो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है। इट्स अ डिफरेंट सेटिंग, जब वो एक फैमिली थेरेपी है दैट्स अ वेरी डिफरेंट स्टोरी। बट अगर एक भाई को कंसल्ट करें एंड देन सिस्टर इज गोइंग टू द सेम थेरेपिस्ट, तो हाउ वुड थेरेपिस्ट बी एबल टू डिफरेंशिएट बिटवीन the stories as well, right? So वो बिल्कुल एक ethical issue है and I'm glad कि हमने। और इसमें एक और चीज़ कि आप अपने फ्रेंड्स के थेरेपिस्ट नहीं हो सकते, आप अपने रिलेटिव्स के थेरेपिस्ट नहीं हो सकते। बिल्कुल। वर्क प्लेस पर इसी तरह से अगर आप ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजिस्ट नहीं है या आपकी सेटिंग ये नहीं है कि अच्छा आपने एज अ थेरेपिस्ट यहाँ पर सारे ऑर्गेनाइजेशन के इश्यूज रिजॉल्व करने हैं, इसके अलावा बाकी आपके जो को वर्कर्स हैं उनको आप नहीं ले सकते, क्योंकि वहाँ पर भी कॉन्फ्लिक्ट आता है। आप अपने क्लाइंट, अगर एक दिन आपसे आपका क्लाइंट कहता है कि हमारी कपल्स काउंसलिंग कर दो, आपको ये बताना आपकी एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आई एम योर थेरेपिस्ट, आई कांट बी योर कपल्स काउंसलर, यू बोथ नीड टू बी इन सेपरेट काउंसलिंग एंड देन कम टू अ न्यूट्रल पर्सन फॉर काउंसलिंग। जो कपल थेरेपी होती है उसका क्या है फिर? वो ओके, आप जा सकते हो एज अ कपल, यू कैन गो फॉर थेरेपी। बिल्कुल। देखिए, ज़्यादा लड़ाइयाँ हो जाती हैं। वो एक सेपरेट टॉपिक है कपल्स काउंसलिंग, बिल्कुल, स्पेशली विद पाकिस्तानी मैन। वी नीड टू डू दैट आल्सो। सो लेट्स से हस्बैंड इज इन थेरेपी, वाइफ इज इन थेरेपी, दोनों आए थर्ड पर्सन के पास जो ना इसका काउंसलर है ना उसका काउंसलर है, इट्स अ डिफरेंट पर्सन, और दोनों आए और कपल्स काउंसलिंग में ना हस्बैंड ना वाइफ क्लाइंट है, द रिलेशनशिप इज द क्लाइंट। ओके, यस। और कपल्स काउंसलिंग का मतलब ये नहीं है कि अब काउंसलर आपके पास्ट ट्रॉमास को रिजॉल्व करेगा, वो सिर्फ आपकी मैरिज के कॉन्फ्लिक्ट्स, आपकी कम्युनिकेशन और अब आगे क्या करना है आपने अपनी शादी में, उन पे बात करेगा। अगर आपको लगता है कि मेरी पर्सनालिटी के या मेरे कुछ स्ट्रगल्स जो हैं वो इसके अंदर आ रहे हैं, गो सीक थेरेपी एल्सवेयर। बहुत खर्चा है। एक हाउस होल्ड है जिसके अंदर हस्बैंड भी वीकली थेरेपी के पैसे दे रहा है, वाइफ भी वीकली थेरेपी के पैसे दे रही है, और फिर वो कपल्स काउंसलिंग के पैसे दे रहे हैं, तो दैट्स ए मेजर चंक ऑफ योर इनकम दैट इज गोइंग इनटू जस्ट फिक्सिंग the marriage and yourself. या अगर इस तरह का केस है कि वाईफाई के हस्बैंड के साथ ये इश्यूज़ हैं, उसमें आप डिफरेंशिएट करते हैं कि मेरा प्राइमरी क्लाइंट कौन सा है और सेकेंडरी क्लाइंट कौन सा है। फिर आपने अगर उनके कंबाइंड सेशंस करने हैं तो उसमें आपकी अंडरस्टैंडिंग हो कि अच्छा मेरा ये क्लाइंट है और ये इनके साथ हैं और मुझे इनका इंटरेक्शन चेक करना है, या जो आपने बात की कि लड़ाइयाँ हो जाती हैं, उसको अगर वो चीज़ इनिशिएट की जाती है तो उसमें आपका एक्चुअल रिस्पांस आता है कि इश्यूज़ हो कहाँ पे रहे हैं, कौन सी ऐसी कम्युनिकेशन है, कौन सी वर्बल चीज़ें हैं जिन पर काम करने की ज़रूरत है। और कंट्रोल थेरेपिस्ट के पास होता है, वो लड़ाई अगर या आर्गूमेंट हो भी गया तो वो जब चाहता है उसको ख़त्म करवा सकता है। ठीक, there's some organization आप जो कर रहे हो उसके बारे में थोड़ा सा प्लीज़ मुझे बताओ। बिल्कुल, डेफिनेटली। सो Reframing Perspectives is the organization जिसका मैं फाउंडर हूँ, and I think the idea is Reframing Perspectives. That's correct, yes. And the idea is कि Pakistanis all around the globe जहाँ भी located हैं, if they're struggling with their mental health and if they want to consult someone, तो हमारे जो बोर्ड पे काफ़ी थेरेपिस्ट हैं तो हम कनेक्ट कर देते हैं उनको ऑनलाइन कनेक्ट कर देते हैं। बिल्कुल, क्योंकि आई थिंक वो एक्सेसिबिलिटी भी बड़ी आसान हो जाती है। एंड इवन इफ टॉकिंग अबाउट ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, वहाँ पे अगर आप एक थेरेपिस्ट के पास जा रहे हैं, सो यू मिनिमम पेइंग अबाउट $150 to $200 for a session. So I think it's a great thing कि हम अगर पाकिस्तानी थेरेपिस्ट को प्रमोट करें, right, and हम एक affordable counseling create करें, that definitely has more scope, and हम पाकिस्तानीज़ की help कर सकते हैं. So that's the basic idea. And how to enroll in that? So basically आप website पे जा सकते हैं. So the it's Reframing website. That's right. Reframing Perspectives. That's right. So it's www.sohailkaswani.com, Reframing Perspectives. वहाँ पे जा सकते हैं, and then you can connect with the therapist there. Okay, so what do you think of all of you? What's your take on NLP? NLP? I am a master NLP practitioner myself, and I feel NLP is a great tool to enhance
any of the practice if you're a professional in any capacity. माजबीन आजकल तो आप जिधर जाओ कोई लाइफ कोच Yeah. बना हुआ है, NLP ट्रेनर है, you know, जब आप you- एक चीज़ को you गलत name इस्तेमाल it. करते हैं तो उस चीज़ का कसूर नहीं होता, आप उसको जिस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं उसका कसूर होता है. We have to take a short break. यहीं से हम कंटिन्यू करेंगे, वापस आएंगे तो हमारा टैंक का किचन भी होगा. Stay with us. वेलकम बैक वंस अगेन. हम आ चुके हैं टैंक के किचन में. अस्सलाम वालेकुम मुफेरा, क्या हाल है? वालेकुम सलाम आमना, आई एम गुड अल्हम्दुलिल्लाह. और आज टैंक के किचन में बन रहा है चिकन चीज़ी नाचोस जो कि बहुत मज़े के हैं. और ये अगर मार्केट में लेते हैं कहीं पर भी स्पेशली वो बहुत महंगे पड़े होते हैं, घर में बनाए बहुत मज़े के बन जाते हैं. और साथ में बन रही है टैंग एंड कॉफ़ी फ्यूजन, वो भी बड़ी ज़बरदस्त सी है. कोल्ड कॉफ़ी बनेगी. सो सबसे पहले मैं आती हूँ चिकन चीज़ी नाचोस की तरफ. इसमें क्या क्या यहाँ पे यहाँ पे मैं बताती हूँ. यहाँ पे मैं सबसे पहले 1 टेबल स्पून ऑयल लूँगी, नॉट मोर देन दैट, क्योंकि हमारी सारी चीज़ें ऑलरेडी कुक्ड है और जो कुक्ड नहीं है वो अनकुक्ड ही ऐड होनी है. ठीक है, सही है. इसमें बॉइल्ड एंड 1 टेबल स्पून. अच्छा, इसमें पहले मैं डालूंगी गार्लिक चॉप्ड है. सही है. ठीक है. ये मैंने थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में लिया, अराउंड 2 टेबल स्पून है, ताकि क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है. ठीक. और इसको मैं थोड़ा सा और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ जो हमारा बॉइल्ड है, बॉइल्ड एंड श्रेडेड चिकन. ठीक है. सही है. इसमें मैं एज पर टेस्ट सॉल्ट ऐड कर रही हूँ, बल्कि सॉल्ट में यहाँ वाली फिलिंग में ऐड करती हूँ, एक साथ करेंगे. अच्छा, जब तक ये थोड़ा सा मसालेदार हो रहा है, इसमें हम यहाँ पर ऐड कर देंगे टिक्का मसाला. टिक्का मसाला. आप कोई सभी स्पाइस ऐड कर सकते हैं, आप तंदूरी भी ले सकते हैं, आप बिरयानी कबाब का मसाला कोई भी ले ऐसा सकते हैं. मसाला. एग्जैक्टली, अच्छा, जो ऐसा फ्लेवर हो दे सकता है दे. कि अपने घर के मसाले भी कोई डाल सकते हैं. हाँ, इसमें अगर कोई मसाला लाल ऐसे मिर्च आप नहीं डाल डालना दी. चाहती, लाल मिर्च काली मिर्च दोनों मिला के, रेड चिली फ्लेक्स और आप जो है नमक डाल दें, दैट वुड बी एनफ. बहुत सारे लोग बहुत स्पाइसी नहीं खाना पसंद करते हैं ना. अच्छा, यहाँ पे मैंने ली है तकरीबन हाफ कप चॉप्ड अनियन है. सही है. इसमें मैं चॉप्ड डी सीड्स टमेटोज ले रही हूँ. यहाँ पे मेरे पास नाचोस रेडी हैं. नाचोस की रेसिपी घर में भी बनाने की होती है, वो कभी कभी लॉन्ग सेगमेंट हुआ तो उसमें बताऊंगी, लेकिन रेडीमेड भी बन जाते हैं. अच्छा, यहाँ पे हमारे पास चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स हैं. ये इसमें मैंने फ्रेश कोरिएंडर लीव्स हैं, ये इसमें मैंने ऐड किया. इसमें मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ एज पर टेस्ट. अच्छा, यहाँ पे मैं होम मेड डिप भी यूज़ करूँगी, इसलिए मैंने सॉल्ट कम दिया है. और साथ में मैं ले रही हूँ रेड चिली फ्लेक्स. ठीक है. रेड चिली फ्लेक में नमक होता है वैसे? नहीं, नमक नहीं होता, सिर्फ मिर्ची है ना. सिर्फ मिर्च है. ये जो बेल के लोग होते हैं ना, अक्सर नमक अगर कम रख रहे हैं तो वो फिर इस हाँ, डर से भी नहीं, रखते हैं हमारे कि- डिप में भी नमक है ना, इसलिए मैंने ऑलरेडी नमक कम रखा है. हाँ, जो साबित लाल मिर्च होती है ना, उसको ग्राइंड करके रेड चिली फ्लेक्स बनते हैं. ये हमारा हो गया है. हम इसमें ऐड कर देंगे अब ये चिकन. हाँ, चलिए, ये हमारा कंप्लीट नाचोस का मिक्सचर बन गया है. एक हमारे पास रेडी नाचोस रखे हुए हैं, साथ में हमारे पास ये मिक्सचर बन गया है, और थर्ड है हमारे पास डिप, एंड फोर्थ है हमारे पास चीज़. ठीक है. सो ये क्योंकि अब छुट्टियां ख़त्म हो रही हैं तो मेरे बच्चों की फरमाइश आ रही है, मामा ये वाली मूवी रह गई है, वो वाली मूवी रह गई है. तो ये वाले स्नैक्स ना मूवी टाइम के लिए बेस्ट है. घर में मूवी देखें बच्चों के साथ सुकून से. अच्छा, यहाँ पे नाचोस रेडी हैं, उनके ऊपर मैं ऐसे फिलिंग डालूंगी. सही है. इट्स अप टू यू कि आप कितनी. और आप क्रैकर कोई भी ले सकते हैं. क्रैकर, हाँ, वैसे इसमें कोई भी ले सकते हैं. इट्स नॉट नेसेसरी, क्योंकि हमारी रेसिपी नाचोस के साथ होती है तो हमने ये किया है. आप नॉर्मल चिप्स भी ले सकते हैं. अच्छा, ये तो मूवी का तो चले वैसे भी होता है कि बच्चे बैठ के हम खा लें, घर में लेकिन आप हाई टीज भी हो आपके घर में, वैसे भी आप उसमें इसमें भी आप बना सकते हैं आराम से, प्लेटर्स में डाल सकते ये हैं. मेरा जो मैं आपको डिप बताती रहती हूँ. हाँ, ये डिप जो है ये चिली गार्लिक सॉस, टमेटो केचप, मस्टर्ड पेस्ट थोड़ा सा डाल दें, और साथ में चीज़ है, साथ में मेयोनीज़ है. ये चीज़ है, अच्छा यहाँ पे रख के थोड़ी सी मेल्ट हो जाती है. वैसे तो पूरा स्प्रेड आप श्रेड करें तो वो आ जाता है. अच्छा, एक लुक आएगा. सही है. ये चीज़ हमारी. और अगर आप चीज़ ना भी रखना चाहें तो आपकी मर्जी. हाँ, बिल्कुल, इट्स ऑप्शनल. ये तो एक ऑप्शन बताया है कि रिच होगा, बच्चे चीज़ के साथ शौक से खा रहे होते हैं. इसको मैं रख रही हूँ चीज़ मेल्ट होने के लिए माइक्रोवेव में फॉर अराउंड 2 मिनट्स. तब तक हम बनाएंगे कोल्ड कॉफ़ी. सही.
आजकल तो वैसे कोल्ड कॉफ़ी ही लोग पीते हैं क्योंकि कॉफ़ी के तो गर्मी भी तो ना इतनी है। आमना, हाँ उफ, इतनी ज़्यादा हो बल्कि 2-3 दिन से वेदर वैसे अच्छा है, हमें ये नहीं कहना चाहिए कहीं पता चले लेकिन ना वेदर ही हमसे नाराज हो जाए कि तो औरतें कंप्लेन ही करती रहती हैं, वाई नहीं करती कंप्लेनें हो गई हैं, लेकिन जब बहुत बादल हो जाते हैं ना तो हवा रुक जाती है हवा रुक जाती और वो फिर कल से वैसे हवा भी अच्छी है। हाँ ट्रू, breeze जब अच्छी घर है। की खिड़कियाँ खोले तो बड़ी अच्छी हवाएं आ रही चलें जी, हैं। अच्छा, इसमें ये इंस्टेंट कॉफ़ी मैंने ली हुई है, इसको मैंने 2 टेबल स्पून में 2 पैकेट इंस्टेंट कॉफ़ी के मैंने लिए हुए हैं और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एज़ पर टेस्ट, आप अपने शुगर लेंगे, बाद में चाहें तो ऐड ज़्यादा कर लें। ठंडा यख दूध इसमें मैं ऐड कर रही हूँ और साथ में मैं इसमें टैंग का मैंगो फ्लेवर ऐड कर रही हूँ 2 टेबल स्पून। अच्छा, इसमें मैं 2 टेबल स्पून ऐड कर रही हूँ, आप एज़ पर टेस्ट ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऐड किया इसमें आइस और यहाँ पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चिल्ड वाटर। सही है, ये हमारा हो गया कंप्लीट और इसको हम करेंगे ब्लेंड। ठीक है, इसको यहाँ रखते हैं और टैंक के बारे में बताती चलूँ, टैंक के साथ इतनी ज़बरदस्ती रेसिपी हम लोगों ने आपके साथ शेयर किए हैं। टैंक अगर आपके किचन में मौजूद है तो दैट्स मीन एक परफेक्ट फूड सॉल्यूशन मौजूद है जो कि आपको देता है विटामिन सी और डी का बूस्ट, साथ में इट गिव्स यू द एनर्जी बूस्ट, अलॉन्ग विद दैट मेंटल हेल्थ पे बहुत अच्छे से काम करता है और उसके साथ साथ आपकी इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग रखता है। गर्मियों के दिन हैं, बच्चे बाहर जा रहे हैं, आप लोग बाहर जा रहे हैं, तो कीप द टैंक सैशे इन योर बैग, अलॉन्ग विद दैट आप बॉटल में भी बना सकते जो है डन है। डन, बिल्कुल, ये निकाल almost लें? done हो गई है। इसको मैं पोर आउट कर लूँ। हाँ बिल्कुल आमना। ठीक है, और साथ में हमारा ये चिकन चीज़ी नाचोस भी ऐड हो गया है। ये हमारी दोनों चीज़ें टैंग कोल्ड कॉफ़ी रेडी है। ठीक अच्छा, है। ये बाकी हम इसमें हमारे पास जग एक था, कोई बात नहीं, हम उसको बाद में कर ले लेंगे। लेते हैं। ये हमारा टैंग के किचन में टैंग फ्यूजन कोको विद कॉफ़ी रेडी है, अलॉन्ग विद दैट चिकन चीज़ी नाचोस आर आल्सो रेडी। थैंक यू सो मच। Thank you. यहाँ पे हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, विल कंटिन्यू आवर मेंटल वेलनेस, और मेंटल वेलनेस में खाना पीना भी बहुत मैटर बिल्कुल। करता है, ये भी हम पूछेंगे अपने अच्छा, एक और चीज़ भी होती है, ज़्यादा खाते हैं तो मोटे भी हो जाते हैं। मोटे भी हो जाते हैं, स्ट्रेस Stress ईटिंग में, भी हाँ, होती है और stress कुछ लोग eating। खाना छोड़ देते हैं। एक छोटा सा यहाँ पे ब्रेक लेते हैं, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक वंस अगेन। हम बात करें हैं मेंटल वेलनेस पे, और अभी मैंने जाने से पहले किचन से पहले मैंने एक बात की थी, NLP ट्रेनिंग लाइफ कोच बहुत कॉमन होता जा रहा है, लाइक यू नेम इट, और आपको इतने लोग मिल जाएंगे उसके बारे में प्लीज़ थोड़ा सा बताएं। जी, आई थिंक ये एक ज़बरदस्त एथिकल क्वेश्चन भी है, बिकॉज अगर everyone claims to be the therapist, right, or an NLP coach or a life coach, तो वो काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। सो इसीलिए हम कहते हैं कि इसको रेगुलेटेड होना चाहिए, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो देयर शुड बी समवन और समबॉडी दैट सेज ओके कि यू नो NLP जो है ये इन्होंने जो है वो सर्टिफिकेशन की हुई है, बट अगेन लाइक यू नो डूइंग अ सर्टिफिकेशन फॉर 3 months and then acting as someone who can you know help people with their life issues can be a bit of a difficult situation to be ठीक है। in. जी, So, I am a master NLP practitioner myself. NLP is a fast track, quick fix of the presenting problems. ठीक है? NLP थेरेपी का सब्सटीट्यूट नहीं है। जब आप ट्रेनिंग कर रहे होते हैं एज ए साइकोथेरेपिस्ट, आपकी एक्सटेंसिव ट्रेनिंग होती है। NLP के जो सर्टिफिकेशंस हैं वो आपको फ़ौरन मिल जाती है, एंड देन यू गेट अ गो अहेड ऑफ बीइंग अ लाइफ कोच। ठीक है। NLP जो है वो आपके लिमिटिंग बिलीफ्स मिटाने के अंदर, आपकी सर्टन इमोशंस को ओवरकम करने के लिए क्विकली बहुत अच्छी है। लाइफ कोचिंग इसलिए इतनी ज़्यादा रैम्पेंट हो गई है, एंड एवरीबडी इज़ गेटिंग सर्टिफाइड इन NLP और एनी अदर थिंग दैट सर्टिफाइज यू एज अ लाइफ कोच, इज़ बिकॉज क्योंकि मेंटल हेल्थ अवेयरनेस एज एन इंडस्ट्री is now booming. ठीक है? And people who were fitness trainers, people who were artists, people who were teachers now get a little certification and sell themselves as life coach.
اب کیا مسئلہ ہوتا ہے, آپ لائف کوچ بن سکتے ہیں کسی ہیلدی انسان کا. مجھے ورک میں کوئی پرابلم ہو رہی ہے, میں نے آپ کے ساتھ الٹیمیٹ سکسیس فارمولا کر لیا, آپ نے مجھے بتا دیا چنکنگ ان چنکنگ ڈاؤن کر کے کہ جی یہ چیزیں تم نے کرنی ہیں, تمہارے جو ہرڈلز کریٹ ہوئے ہیں وہ ریموو ہو جائیں گے. بہت اچھی بات ہے, اٹس ویری گڈ, اے کوچ کین ڈو دیٹ. لیکن جب آپ کا کوچ آپ کا سائیکو تھراپسٹ بن جاتا ہے, اب آپ کے خود کے اپنے مٹیریل تو پروسیس ہوئے ہوئے نہیں ہیں, آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اسپیس ہولڈ کیسے کرنی ہے, پھر وہ مشورہ آ جاتا ہے, لوگ پھر ریلائی کرنے لگ جاتے ہیں آن اے لائف کوچ, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو سب پتہ ہے اور یہ ہم سے بیٹر ہے. اینڈ لائف کوچ کمز ایز آئی نو یو ڈونٹ, ویئر ایز تھراپسٹ از یو اینڈ آئی are equal, you are expert of your life, you can make the change, I'm only here to facilitate that process. Okay. ٹھیک ہے. اچھا, NLP ورڈ ہے جیسے نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ. اب پروگرامنگ میں ہم کیا کر رہے ہیں, ہم نے ایک کوڈ رن کیا, اس کا ہمارے پاس رزلٹ آ گیا. NLP میں ہم کیا کر رہے ہیں کہ اسی طرح سے اپنی مائنڈ کی پروگرامنگ چینج کر رہے ہیں, کچھ نیگیٹو چیزیں ہیں اسے پازیٹیو میں کر رہے ہیں. NLP بہت اچھی ہے آپ کی کمیونیکیشن سکلز انہینس کرنے کے لیے, آپ کو پبلک اسپیکنگ کے لیے بہت ہیلپ کرتی ہے, بزنس میں, آپ کی مارکیٹنگ میں. بٹ NLP آپ کی سائیکک پرابلمس کو نہیں کر سکتی سالو, کیونکہ جسے دیکھو میں NLP ٹرینر ہوں, آئی ایم اے لائف کوچ, آئی کین ٹاک اباؤٹ دس. تھراپی نہیں. اور وہ لوگ لائف کوچ, آئی نو فیو پیپل وہ لائف کوچ بنے ہوئے ہیں اور وہ NLP ٹرینرز بنے ہوئے جو کسی کی 2 منٹ بات نہیں اپنے پیٹ میں رکھ سکتے. آنیسٹلی آئی ایم ناٹ کڈنگ. اینڈ آئی ایم لائک یہ NLP کوچ بنے ہوئے, مطلب یہ کیا, اور ہائپر ترین لوگ. کوئی بھی بن سکتا ہے کیونکہ سرٹیفکیشن کی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں, اینڈ دے آر ورکنگ آلسو. دیکھیں NLP کا اسکوپ صرف اتنا ہے, مجھے انگزائٹی ہو رہی ہے, مجھے پرفارمنس انگزائٹی ہو رہی ہے, میں نے اگر NLP سے کسی سے لائف کوچنگ لی ہوئی ہے, اس نے مجھے یہ ڈفرینس بتا دیا کہ تمہارا برین جو ہے نا وہ انگزائٹی اور ایکسائٹمنٹ کو ایک جیسا ہی پروسیس کر رہا ہے, اس کو نہیں پتا کہ ڈفرینس کیا ایکسائٹمنٹ اور انگزائٹی کا. سو انسٹیڈ آف فیلنگ اینکشس اینڈ نروس, transform that anxiousness and nervousness into excitement. So you start jumping, you change your physiology. So when your physiology changes, your psychology changes, and the outcome changes with that. So it changes your state of mind temporarily to get you performing. مگر وہ آپ کے ڈیپ روٹڈ سائیکولوجیکل مسائل حل نہیں کر سکتی. اور اس میں جو سب سے الارمنگ چیز ہے, آ کر لوگ ہمارے پاس رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ NLP پریکٹیشنر تھے, ہم گئے, انہوں نے کہا ہمیں آنکھیں بند کریں, چائلڈہڈ میں جائیں, ہپنوٹزم وہ ڈفرینٹ چیز ہے, ٹراما میں لے گئے. ٹھیک ہے, اب کبھی بھی ایک دم سے کلائنٹ کو ٹراما کی طرف نہیں لے کر جاتے, تو اس میں تو آپ نے اس کی چیزیں پہلے سے زیادہ ٹریگر کر دی. اب وہ اس کو ریلیکس کرنے کی بجائے زیادہ آپ کو ٹراما میں لے جانا تو آتا ہے, لیکن کیا آپ کو نکالنے کی ٹریننگ ہے, کیا آپ اس کو واپس لے آئیں. اچھا, یہیں پہ پھر آ جاتا ہے میڈیکیشن. وین ڈو یو تھنک کہ یہ پیشنٹ اب میڈیکیشن سے ہی ٹھیک ہوگا؟ I think that's an interesting question because مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک سائیکیاٹرسٹ جو ہے وہ بہتر ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ ان کو میڈیکیشن کی نیڈ ہے یا نہیں. First, if I'm coming to a therapist, sorry to cut you here, if I end up going to a therapist, I'm talking to that person. اب وہ مجھے کچھ, مجھے پتا ہے کہ کچھ ٹیکنیکس ہوتی ہیں, کچھ پیپر میں ورک ہوتا ہے, کوئی گیمس ٹائپ چیزیں ہوتی ہیں جس سے آپ انالیسس کرتے ہو. سو اگر وہ اس سے بہتر نہیں ہو رہا تو وہی سجیسٹ کرے گا, ناؤ یو نیڈ اے سائیکائٹرسٹ بیکاز آئی کی ناٹ پرسکرائب یو. ٹھیک ہے, ڈیفینیٹلی. آئی تھنک اٹس اے گڈ کویشچن بیکاز سائیکو تھراپسٹ ہے, سائیکیاٹرسٹ ہے یا جنرل GP ہے, اگر دے آر ورکنگ ٹوگیدر, پہلے جہاں جیسے میں آسٹریلیا میں پریکٹس کرتا ہوں تو وہاں پہ ایسا نہیں ہوتا کہ سائیکالوجسٹ اور سائیکو تھراپسٹ آپس میں بات نہیں کر رہے ہوتے, اسے کہتے ہیں ہم ہولسٹک کیئر, رائٹ. سو اف یو فیل ٹاک تھراپی از ناٹ ورکنگ تو آپ ڈیفینیٹلی اپنے کلائنٹ کو کہہ سکتے ہیں کہ لک ویو ہیڈ 6 or 8 sessions, I don't see the progress that we're making right now, so I can sort of suggest کہ آپ کسی اور کے پاس. اس میں ملٹی ڈسپلنری ورک ہوتا ہے یہ. سو سائیکائٹرسٹ اینڈ سائیکالوجسٹ اینڈ اے سائیکو تھراپسٹ یہ سب ایک ساتھ کام کرتے ہیں. لیٹس سے میری کوئی کلائنٹ ہے اور خود سے ولنگ کلائنٹ, ریڈی ٹو چینج اینڈ ایوری تھنگ, سب کچھ صحیح چل رہا ہے, لیکن کچھ ہو گیا یا کوئی پاسٹ ٹراما ٹریگر ہو گیا یا کوئی انڈر لائنگ مینٹل النس کا ریزن ہے جس کی وجہ سے موڈ اسٹیبلائز نہیں ہو رہا. جب اگر آپ کا موڈ اسٹیبلائز نہیں ہوگا
یا آپ کی انگزائٹی آف دا چارٹ شوٹ کرتی چلی جائے گی تو آپ کو جو میں کام کر رہی ہوں آپ کے ساتھ مل کے وہ ورک نہیں کرے گا. لیٹس سے ایک کلائنٹ ہے جس کے رونے کے باؤٹس ہی نہیں ختم ہو رہے تو اب ایک سیکنڈ مہاجبین آپ اس سے ہم اور آگے ابھی ڈیٹیلز میں جائیں لیکن ایک چیز اور ہے جو ایک بات ہے آپ کسی بھی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں وہ آپ کو ایک سکون کی گولی دے دیتا ہے یہ میں چاہ رہی ہوں کہ اس کو تھوڑا ہم میرے پاس جو کلائنٹس آتے ہیں میں دیکھتی ہوں کہ آئی ایم ناٹ ایبل ٹو ورک اہیڈ تو پھر میں کہتی ہوں ہاؤ اباؤٹ گیٹنگ یور سیلف جسٹ اے موڈ اسٹیبلائزر سو یو you're there to understand. آپ ایک اسٹیبل جگہ پر آ گئے ہیں جب آپ یہ سب کام کر سکیں جو ہم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے یہاں پہ ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. اٹس ویری امپورٹنٹ کہ وی ڈسکس کہ یہ کوئی بھی سکون کی گولی آپ کو مل جاتی ہے آن دا کاؤنٹر مل جاتی ہے پرسکرائب کر دیتے ہیں ہاں کہ آپ یہ سکون کی گولی کھا لیں اور یہ آپ کے لیے بڑا اچھا ہوگا. ہربل میڈیسنز دے دیتے ہیں کہ آپ کو مائنڈ ریلیکسیشنز ہیں. کیا یہ صحیح ہیں یا غلط؟ ایک چھوٹا سا بریک. ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ونس اگین. ہم میڈیکیشنز پہ بات کر رہے ہیں. مینٹل ویلنس کے لیے آپ کو اگر میڈیکیشن پہ جانا پڑے تو کیا وہ صحیح ہے نہیں؟ اور وہ جو سکون کی گولی کوئی کہہ دیتا ہے آج تم یہ گولی کھا لو آرام سے تمہیں بہت اچھی نیند آئے گی پورا دن تمہارا بڑا اچھا گزرے گا. جی یس یو گیو یور آنسر. ٹھیک ہے. اچھا میں یہ چیز ہمیشہ سے کہتی ہوں کہ آپ کو دوائی لینی ہے ڈاکٹر کے پاس جائیں. سائیکولوجیکل ایشو کی دوائی لینی ہے سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیں. تھیراپی چاہیے سائیکالوجسٹ کے پاس جائیں. سین یہاں پر کیا چل رہا ہے کہ جو سائیکیٹرسٹ ہیں انہوں نے کوئی سرٹیفکیشن کی ایک تھیراپی سیکھی وہ سائیکو تھراپسٹ بن گئے. آپ ان سے جا کر تھیراپی لے رہے ہیں. ٹھیک ہے. سائیکالوجسٹ جو ہے وہ کبھی بھی آپ کو ملٹی وائٹامنس بھی پرسکرائب نہیں کرے گا اور ان سے آپ جا کر میڈیسنز لے رہے ہیں. ایک چیز. دوسرا جو بڑا ایک کامن ایشو ہوتا ہے کہ آپ کی کچھ فزیکل کنڈیشنز ہیں جو ایسے لگتی ہیں کہ آپ کو شاید کوئی مینٹل ہیلتھ ایشو ہو رہا ہے اور آپ اس کو کنفیوز کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. میری پریکٹس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم کولیبوریٹیولی کام کر رہے ہوتے ہیں. میڈیکل اسپیشلسٹ میرے ساتھ ہیں, فزیو تھراپسٹ میرے ساتھ ہیں, نیورولوجسٹ میرے ساتھ ہیں. پورا گروپ ورک ہے. آپ کے سی بی سی لیولز ہوئے ہیں, آپ کی بلڈ پروفائلنگ, انیمیا کے کوئی سمٹمز نہیں آ رہے ہیں آپ کے اندر, وائٹامن ڈی کے لیولز before giving a medicine, before going to therapist. ٹھیک ہے. وائٹامن B12 کے لیولز, آپ کی TSH لیول, تھائرائڈ پروفائلنگ, آپ کی منسٹرول سائیکل وہ کس طرح سے چل رہی ہے, مینوپوز کی اگر سٹیج ہے تو اس کا آپ کا سارا چیک اینڈ بیلنس, PCOS کے سمٹمز ہیں. اب یہ وہ چیزیں ہیں جن میں آپ کو انزائٹی بھی ہو رہی ہے, آپ کو ڈپریسو سمٹمز بھی آ رہے ہیں. ان کی ساروں کی پروفائلنگ پہلے ضروری ہے اور پھر اس کے بعد آپ تھیراپی کے لیے کہتے ہیں. اب تھیراپسٹ کیسے ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ سائیکیٹرسٹ کی نیڈ ہے یا نہیں؟ آپ کا سب سے پہلے کلینکل انٹرویو ہوا جس میں آپ کی آبزرویشنز ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے. آپ نے لیول چیک کر لیا, انزائٹی ہے, آپ کو کلینکل انٹرویو سے بھی پتہ چل گیا, آپ نے کوئی ٹیسٹ بھی رن کیا. ٹھیک ہے. اب اگر وہ سویرٹی لیول کی طرف ہے اور فوراً سے تھیراپی کام نہیں کرے گی. ٹھیک ہے. ڈپریسو سمٹمز ہیں بہت زیادہ ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کی مینیا کے سمٹمز ہو گئے, آپ کو اگر کوئی فنکشنل نیورولوجیکل تو پھر ہم سائیکیٹرسٹ کو ریفر کرتے ہیں تب سائیکیٹرسٹ کو دکھائیں. لیکن فرسٹ یو نیڈ ٹو گو ٹو اے تھیراپسٹ ٹو سی کہ آپ کو اس کی ضرورت ہے یا نہیں. اچھا مہاجبین, یو ڈو یوگا رائٹ اینڈ یو ہیو اے اسٹوڈیو آلسو, تو ہاؤ ڈو یو ہیلپ پیپل وین دے آر کمنگ وتھ لاٹس آف اسٹریس, انگزائٹی ہے, ڈپریشن ہے. مجھے لگتا ہے ڈپریشن تو ایک لاسٹ اسٹیج آ جاتی ہے, پہلے تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اسٹارٹ ہوتا ہے. یوگا کی طرح آپ کیسے ہیلپ کرتے ہیں؟ A couple of people who came to me, they brought a prescription جس کے اوپر ان کے سائیکائٹرسٹ نے پرسکرائب کیا ہوا تھا یوگا, میڈیٹیشن اینڈ سائیکو تھراپی. اینڈ دین somebody referred them to me کہ ایک انسان ہے جو یہ تینوں چیزیں ایک ساتھ کراتی ہے اور اس کے پاس جگہ بھی ہے, سو گو دیر. سو میرے پاس اس طرح کے انڈیویجول کلائنٹس ہیں جن کے ساتھ ہم اس طرح ورک کرتے ہیں کہ ویکلی سائیکو تھراپی, 2 days or 3 days yoga, meditation, breath work, once a month TRE session. So it's kind of like a holistic approach where you're having talk therapy, you're having TRE sessions. TRE hota hai. And you have different people for this or you do? I am the
Okay, whole only package. person. Okay, there's a lot you're doing. Yeah, actually different modalities हैं. What day you have chosen कि आपको एक दिन अपने लिए चाहिए सब कुछ ये सब खुद समझ Friday and Sunday. Sunday because also you also need I somebody don't to work went on to. Friday and Sunday, and when I'm So who not do you working. went to? Who do I go to? Like went किस पे करती हैं? How do you went? I have a psychotherapist and Good. I have my supervisor. ठीक है, and I have wanted my to make it clear कि support भाई system. अकेले बैठ के खुद ही नहीं Yes, अपना करी. I have a everybody great needs it. support system to Okay, so go to. people come to you for all of these things. Yeah. So if you are struggling, आप तीनों चीज़ें आपके साथ कोई प्रॉब्लम चल रही है, आप एक के लिए भी जा सकते हैं, आप तीनों के लिए भी जा सकते हैं. फीस तीनों की अलग होगी या एक ही होगी? आके बात कर लें. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. जो लोग सुन रहे हैं उनको फीस सबसे पहले तो उनको True, पैसों की true, टेंशन true, होगी true, कि हमने पैसे कितने देने हैं. ठीक है, तो एडिक्टिव डिसऑर्डर पे भी आपने मुझे कुछ कहा कि वो होता है. बिल्कुल, डेफिनेटली. सो मेडिकेशन जो हम बात करते हैं, एक्सेसिव यूज ऑफ मेडिकेशन कैन लीड टू एन एडिक्टिव डिसऑर्डर, राइट? सो फॉर एग्जांपल अगर कोई डिप्रेशन के लिए मेडिकेशन ले रहे हैं, ठीक है, विच इज़ परफेक्टली फाइन इफ इट्स प्रिस्क्राइब बाय अ साइकियाट्रिस्ट, लेकिन अगर जो वो बेहतर हो रहे हैं उसका सारा क्रेडिट मेडिकेशन पे चला जाता है, दैट मीन्स यू बिकमिंग मोर एडिक्टेड टू दैट पर्टिकुलर मेडिकेशन, राइट? सो दैट इटसेल्फ यू डोज ऑफ. काफ़ी मेडिसिन मैंने ऐसे देखी हैं जो आपको नम कर देती हैं बिल्कुल, मतलब आपको लगता है कि आपकी हेल्प कर रही हैं बट वो आपकी हेल्प नहीं कर रही होती. आपका दिल नहीं चाह रहा होता काम करने को. यू ऑलवेज लेजी, लेथार्जिक, स्लीपी, ड्राउजी. तो दैट आई वांट यू टू टेल पीपल कि वो इट्स आपको डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए. Definitely. So I would say always take prescribed medication, number one. Number two, also psychotherapy or counseling. There's no harm in it, right? So अगर आप समझते हैं कि you know it's something that you don't want to do, I would say give it a try. Just go for a session, see how you feel, and I hope you know you'll feel much Okay, so better. yesterday we did a very interesting show, Chat GPT पे और उस पे AI पे हमने बात की. And these days people are just stick to their phones and they found कि हमें यहाँ भी एक therapist मिल रहा है जो वो Chat GPT से बात कर रहा है. What do you have to say I about that? don't know उसके long term repercussions क्या होंगे? ये मुझे कोविड के लॉकडाउन की याद दिला देता है क्योंकि जब कोविड का लॉकडाउन चल रहा था तो आई वाज इन सम शो और सम पॉडकास्ट एंड आई सेड कि हमारे ना एक बहुत बड़ा डिप्रेशन और एंजाइटी का एपिडेमिक ग्लोबली आने वाला है. और अब जब ये AI हम सब रिलाई करते हैं, मैं भी रिलाई करती हूँ, कोई बात समझ में नहीं आ रही AI से पूछ लो, लेकिन अगर आप उसको सब्स्टिट्यूट बना रहे हैं साइकोथेरेपी और काउंसलिंग का, you are putting yourself in a very very sticky situation जहाँ पर वो सिर्फ आपको वैलिडेट करता रहेगा और वो आपको यही बोलता रहेगा. क्योंकि एक तो सबसे इम्पॉर्टेंट थोड़ी सी टेक्निकल बात है, लोगों को प्रॉम्प्ट्स देने नहीं आते ना उसको. अगर आपने सही प्रॉम्प्ट्स दिए हैं चैट GPT को, वो एक्सीलेंट सॉल्यूशंस आपको दे सकता है. बट इमेजिन अब तो हम उस पर भी ट्रस्ट नहीं कर पा रहे. कल यही बात हुई कि आप इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकते, बट आप ना भी दो, आप कुछ सोच रहे हो वो तो सामने आ रहा है. तो यू ये आपको लगता है कि Chat GPT ने बड़ी गड़बड़ कर आपके सामने बैठा हुआ है, वो आपकी पूरी बॉडी लैंग्वेज को देख रहा है. अच्छा, I don't even believe in online. मुझे तो ऑनलाइन थेरेपी भी, आई एम सॉरी टू से, बट आई थिंक जब तक आप फिजिकली कहीं बैठ के अपना रोना नहीं सुना रहे ना. I completely agree with you. मेरे लिए बड़ा स्ट्रगल था, बट आई थिंक कोविड ने ये हम लोगों को Easy ग्लोबली कर इस तरह कनेक्ट कर दिया. मैं तो कर ही नहीं सकती थी बिकॉज आई हैड टू एक्सपीरियंस द एनर्जी एंड दैट स्पेस विद द पर्सन. लेकिन अब वो आपकी जैसे होता है कि अगर किसी की आंखें नहीं हैं तो उसकी दूसरी सेंसेस जो हैं वो थोड़ी सी ज़रा हाइटन हो जाती हैं. तो एज ए थेरेपिस्ट आई नोटिस्ड कि मेरी कुछ फैकल्टीज़ जो पहले काम नहीं करती थी वो अब करने लगती हैं. आई कैन फील द एनर्जी थ्रू द स्क्रीन नाउ, सो वर्क करने लग जाता है. सो आप फिजिकली भी करते हो या इफ you're just online? Absolutely. So I do work physically as well. So that's in Australia. But I think online की एक अच्छी बात ये है कि accessibility बढ़ जाती है, number one, right? So for example, if you realize कि एक region में maladaptive practice है, you can book you know a therapist from another region. So ये एक चीज़ है. But also I think जो shame का component है, physically एक space में जाना कुछ लोगों के लिए manageable नहीं होता because of the stigma and shame attached to it. So online जो है वो आप अपने room में बैठ के laptop खोल के you can still work on yourself. So I think that's the benefit. एक चीज़ ऐड कर सकते जी जी प्लीज़ कीजिए. ओके. बहुत सारे लोग ट्रॉमा थेरेपी जो है वो ऑनलाइन करते हैं. EMDR वगैरह भी ऑनलाइन होती है. उसकी लिमिटेशन ये हो जाती है कि व्हाट इफ़ आपका क्लाइंट
آن لائن ایکٹیویٹ ہو گیا, اس کا ٹراما ٹریگر ہو گیا, تو آپ کیا کریں گے؟ اب آپ کیا کریں گے؟ تو اس میں جو ہے وہ تھوڑا سا ذرا یہ بھی آپ کو دھیان رکھنا ہوتا ہے کہ آپ اتنی ایکسٹینسو تھیراپی آن لائن نہیں کر سکتے جو آپ ان پرسن کر سکتے ہو کلائنٹ کے ساتھ. ٹھیک ہے, آن لائن میں اس طرح سے جیسے مجھے ٹریول کرنا ہوتا ہے اور میں سارا ٹائم فزیکلی پریزنٹ نہیں ہوتی, آپ سیشن بک کر سکتے ہیں. آپ کا تھراپسٹ کے پاس جانے کا جو ٹائم ہے وہ بچ گیا, ٹھیک ہے, وہ زیادہ کنوینئنٹ لگ رہا ہے. کیمرہ آن ہے, جب آپ تھراپی کر رہے ہیں نا, اور آپ کو اتنا وہ ایکسپیرینس ہوتا ہے کہ اگلے بندے کی ٹون وہ کس طرح سے بول رہا ہے, فیشل ایکسپریشنز کیا آ رہے ہیں, آپ اس کو وہ انوائرمنٹ پرووائڈ کر دیتے ہیں. کچھ جو لوگ ہیں ان کی یہ ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ نہیں ہمیں فزیکلی آنا ہے, تو پھر ہم ان کو فزیکلی بلا لیتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے ایک پہلا سیشن فزیکل ہو جائے, اگر آپ شہر میں ہیں تو اس کے بعد تو یو کین بی آن دا فون ود یور تھراپسٹ. یہاں پر آئی انکریج پیپل جو سیم سٹی میں رہتے ہیں تو پلیز ڈو کم. آن لائن شوڈ آلسو بی یو نو مانیٹرڈ ان دیٹ وے کہ اگر آپ نہیں آ سکتے, ایکسیسیبلٹی نہیں ہے, تو پھر ایک اچھا آپشن ہے. تھینک یو سو مچ, تھینکس اے لاٹ, آپ لوگ آئے اینڈ اٹ واز پلیزر ٹو ہیو یو آن اے شو. اینڈ آئی تھنک ہم نے بڑی زبردست ہمارے ایکسپرٹس نے ڈسکشن کی ہے کہ اف یو آر اسٹرگلنگ ود دیز 3 تھنگز, لائک آپ کو انگزائٹی ہے, ڈپریشن ہے, مائنر ڈپریشن ہے, اسٹریس ہے, چھوٹی چھوٹی چیز کا جو اسٹریس ہوتا ہے اٹ لیڈس ٹو اے بگ تھنگ, تو اس کو آپ اسی وقت ایڈریس کر لیں. آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو دوائی کی خود ہی ضرورت ہے, ایسا بالکل نہ کریں. یو نیڈ ٹو گو ٹو اے تھراپسٹ, وہ آپ کو دیکھے گا, سمجھے گا, آپ کی بات سنے گا. جیسے ڈاکٹرز نے کہا, اس کو لائٹ نہ لیں, یہ بھی ایک ایسی بیماری ہے جو آپ کو فزیکلی, تو لوگوں کو لگتا ہے یہ فزیکل مینٹل ہر چیز کو ڈسٹروائے کرتی ہے. تو مینٹل ویلنس, مینٹل ویل بینگ کو بہت زیادہ پرائیورٹی پہ رکھیں. کل انشاءاللہ ایک نئے شو کے ساتھ آئیں گے. خدا حافظ.